أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين या रब्बल आलमीन। कुरान क्लास में तमाम बहनों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ कुरान वालेकुम समझें वालेकुम आसान अस्सलाम तरीके से। इंशाअल्लाह। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए आज लेसन नंबर 12 में मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मिड क्विज के बाद पहला लेसन है और आप सबको मुबारकबाद भी। ग्रुप्स में मैसेजेस में तो चल रही थी मुबारकबाद, पर लाइव आपको नहीं दी। तो बड़ी खुशी हुई आप लोगों का रिजल्ट देख के, माशाल्लाह। मुझे ज़्यादा खुशी इस बात की है कि बहुत से लोग जो थे वो तैयारी और नहीं कर रहे थे और क्लासेस यानी लास्ट वाली नहीं ले पा रहे थे एक दो हफ्तों से, लेकिन उनको मतलब मैंने कहा, उन्होंने क्विज दे दिया। यही वजह है कि कुछ लोगों के जो नंबर आपको लग रहे हैं कि 30s या 40s में आए हैं, वो इसीलिए कि उनकी अभी तैयारी या मुकम्मल नहीं थी, क्लासेस पूरी नहीं थी, लेकिन फिर भी उन्होंने दिया। तो ये बड़ी खुशी की बात है, चले बात मानी। वरना कुछ तो हिम्मत ही नहीं की, कुछ लोगों ने तो बिल्कुल शुरू कोर्स में आए बड़े शौक से हैं, लेकिन बिल्कुल वो गायब ही हैं। वरना आप देखें ग्रुप में हमारे इस वक्त तकरीबन 90+ लोग हैं, लेकिन सिर्फ 50 लोगों ने अटेम्प्ट किया। तो ये वजह होती है कि आते तो कोर्स शुरू करने में तो लोग बड़े जोश से नाम लिखवा लेते हैं, लेकिन बाद में क्या होता है फिर वो पता नहीं कहाँ चली जाते हैं जज्बे सारे। वो शैतान है ना, वो असल में बीच में आपको ये कोर्स पूरा करने नहीं देता। तो अल्हम्दुलिल्लाह जितने लोगों ने किया। अब ये कि आप लोगों ने भी हिम्मत करनी है, क्योंकि एक दफ़ा ऐसा भी होता है कि मिड के बाद ना लोग फिर ढीले हो जाते हैं कि चलो बस एक वो एग्जाम, एक जोश पे थे, एग्जाम दिया, थोड़ा सा फिर डाउन हो गए। तो डाउन नहीं होने देना अपने आप को। अब आगे इंशाल्लाह हमने नया टॉपिक ग्रामर में फेल मुजारे शुरू करना है और भी सारी चीज़ें। और दूसरी बात, नंबरों से घबराया ना करें। असल में तो चीज़ अंडरस्टैंडिंग है। अगर आपको कुरान समझ में आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है। और फिर वही बात कि ये जो हम लोग कोशिशें कर रहे हैं कुरान को सीखने की, अहलुल कुरान में शामिल होने की, कुरान वालों में शामिल होने की, तो इसमें शामिल होना अहम है, ना कि ये कि कौन किस स्पीड से चल रहा है। हर कोई अपने टाइम के हिसाब से, अपनी रूटीन के हिसाब से, अपने जहन के हिसाब से और अपने हालात के हिसाब से कोशिश कर रहा है। तो जो जितनी भी कर रहा है ना, तो अल्हम्दुलिल्लाह। इसलिए इस चीज़ से बिल्कुल ना घबराएं और लगे रहें, बस हिम्मत नहीं हारनी और छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो इंशाल्लाह करते रहेंगे। फर्ज करें पहली दफ़ा नहीं अच्छा, बहुत अच्छा नहीं याद हुआ तो कोई बात नहीं, रिपीट कर लीजिएगा, दूसरी दफ़ा कर लीजिएगा और अच्छा हो जाएगा। लोग तो QC1 को दो दो तीन तीन दफ़ा भी कर लेते हैं ताकि अच्छा सा पक्का हो जाए। और क्योंकि ये बेस है, अगर बेस अच्छी होगी तो अगले लेवल्स भी आसान हो जाते हैं फिर ना। तो बस लगे रहना है, अल्लाह ताला कोशिशें देखता है, और एक नंबर जो अल्लाह ताला के पास सेव है वो तो सेव ही है ना। तो वो तो आप लोगों के अल्लाह ने महफूज किए हुए हैं, इसलिए बिल्कुल नहीं घबराना। और इंशाल्लाह आज एक नए शौक के साथ आगे सब हमने सूरतें शुरू कर लेनी है। आज लेसन 12 में हमारी सूरह फलक है। ग्रामर में है फेल मुजारे, जिसकी शक्ल इस तरह हुआ करेगी, यफ़ालू, यजआलू, यफ्ताहू, और एंड पे एक पॉइंट होगा इंशाल्लाह। 13 नए लफ्ज सीखेंगे जो कुरान में 841 दफ़ा आए हुए हैं। और हमारी जो बैटरी है वो पहुंच जाएगी इंशाल्लाह 31,000 को क्रॉस कर जाएगी, बल्कि 31,500 को। तो देखें हम आहिस्ता आहिस्ता 40 के पास जा रहे हैं, जो हमारा QC1 का टारगेट था। तो बस खुश हो जाया करें। यही वो 7 होमवर्क्स हैं ऑप्शनल जो आपको बताए थे, जिन पे अभी हमारी बात चल रही है। और आज हमने इसमें से पॉइंट नंबर 5 पढ़ना है, जो MP3 लिखा हुआ है ना सुनने वाला, ये सुनने वाले पे बात होगी। इससे पहले हम 4 पॉइंट्स पे बात कर चुके हैं, 2 तिलावत के थे, 2 पढ़ने के थे, और अब ये 5वां MP3 सुनने वाला। अच्छा, ये आपका वो विकेबलरी कार्ड है जो बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें सारे वो वर्ड्स लिखे हुए हैं नए वाले, जो आप लोग सीखते हैं और करवाते हैं, ठीक है। इसको अब पहले हम तिलावत सुन लेंगे इंशाल्लाह, और इसके बाद फिर हम इसको करते हैं मजीद इसकी डिटेल। एक सेकेंड मेरे का। जी, ये है सूरह फलक की तिलावत थी। और माशाल्लाह इन कारी की तिलावत वैसे ही बहुत अच्छी लगती है। इसको अब तर्जुमा तो हम साथ साथ करेंगे इसकी आयतों के। तो इसको देख लेते हैं, पहले इसके हम तारुफ को लेते हैं सूरत के। ये जो सूरत, सूरह फलक और सूरह नास, ये असल में पेयरिंग सूरतें हैं। जो आखिरी कुरान की दोनों सूरतें हैं ना, सूरह फलक और सूरह नास, ये पेयर पेयर में नाजिल हुई थी। और इनका एक अलग से भी नाम है इन दोनों को मिला के, और इनका नाम है मुअव्वज़तैन। ठीक है, मुअव्वज़तैन, जैसे ताउज़, ताउज़ हमने पढ़ा,
आउजू पढ़ते हैं फेल। ये सारे जो वर्ड्स हैं ना, ये एक ही रूट लेटर से निकले हुए हैं, डिफरेंट इनकी डेरिवेशंस हैं ये। तो ये भी इंशाल्लाह हायर लेवल्स में आप पढ़ेंगे कि ये मुअव्वज़तैन जो वर्ड है ये किस तरह का है। ये असल में डुअल के लिए इस्तेमाल हुआ हुआ है, और QC3 वाला बाब है, उस हिसाब से ये बना है। इसका मतलब ये होता है दो पनाह देने वाली सूरतें, दो हिफाजत वाली सूरतें। इनके मुख्तलिफ नाम हैं, किताब में आप देखिएगा और भी नाम लिखे हुए हैं। और आपके जो क्विज आएगा उसमें उसमें भी एक सवाल ही इस तरह आता है कि जिसमें एक नाम तो मुअव्वज़तैन लिखा होता है और एक इस तरह भी लिखा होता है उसके तर्जुमे में कि दो हिफाजत वाली या दो पनाह वाली सूरतें। तो आपने देख के उस ऑप्शन को क्लिक करना है। दो ऑप्शन सही होते होते हैं अक्सर इसमें, लिहाजा ध्यान से ना, ये ना हो कि एक ही आप बस मुअव्वज़तैन लिख दें और वो रॉन्ग हो जाए। तो ध्यान से बुक को पढ़ के इसका फिर वो कीजिएगा क्विज। अच्छा, मुअव्वज़तैन मीन्स कि दो पनाह मांगने वाली सूरतें। अब इसमें इसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत थी वो ये थी कि हर नमाज के बाद, यानी 5 फर्ज नमाजें हैं दिन में, हर फर्ज नमाज के बाद सूरह इखलास जो पीछे हमने पढ़ी थी कुल हु वल्लाह वाली, वो और ये दोनों, ये तीनों सूरतें हर फर्ज नमाज के बाद एक दफा लाजमी पढ़ते थे, और फजर और मगरिब के बाद 3-3 दफा। तो ये उनका मामूल था, और हमें भी कोशिश करनी चाहिए कि हम इसी तरह इन सूरतों को अपना मामूल बनाएं। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने बिस्तर पर रात को आराम फरमाते तो अपने हाथों, यानी कि अपने हाथों को इस तरह करते और फिर उस पर फूंकते पहले, और फिर मुअव्वज़तैन पढ़ते, यानी ये दोनों सूरतें, और उसको फिर अपने जिस्म के ऊपर फेर लेते, जहां तक उनका हाथ मतलब जाता तो उसको वो फेर लेते। ये बुखारी मुस्लिम की हदीस है। तो ये समझे ऐसे ही है ना जैसे वैक्सीन है। हम क्या करते हैं, कई दफा वो जो मच्छर बहुत ज्यादा हो तो क्या कहते हैं कि आप मॉस्पेल लगा लें, एक ऑयल सा मिलता है वो, तो आराम से हाथों पे लगाएं। तो आप सोचें कि जस्ट लाइक ऐसे लग रहा है जैसे एक वैक्सीन है, एक दवाई है जो आपको हिफाजत के लिए दी जा रही है। अल्लाह ताला ने इसीलिए सुबह शाम के अस्कार में भी ये सूरतें रखी हुई हैं। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी ये थी कि हर नमाज के बाद पढ़ते, फिर रात को सोने से पहले स्पेशल पढ़ते। इट मीन सोचें कि ये कितनी खूबसूरत दवाई है जिसको हम इस्तेमाल नहीं करते। हमें कोई प्रॉब्लम हो ना, तो डॉक्टर जब हमें कहता है 3 टाइम आपने ये खानी या 2 टाइम खानी, तो बड़े हम याद करके अलार्म लगा लगा के और बड़े एहतमाम करके वो खाते हैं दवाई, क्योंकि हमें पता होता है उससे हमें शिफा मिलेगी। लेकिन ये जो अल्लाह ने वादा कर दिया, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि इस तरह भी हम हिफाजत में आ सकते हैं। और अभी अब जब हम पढ़ेंगे कि इसमें हर तरह के शर से पनाह मिल जाती है, हर तरह के जो बंदा सोच सकता है ना, तमाम शर इसमें शामिल है। तो देखें, हमारे पास इतना अच्छा फॉर्मूला है, लेकिन हम उसको यूज नहीं करते उस सेंस में या उस शऊर के साथ। तो अब हमने जब ये सूरत पढ़ लेनी है तो ये चीज़ अपने अंदर पैदा करनी है कि हम इसको शऊर के साथ और एज ए वैक्सीन समझ के और अपनी हिफाजत समझ के इसको हम एहतमाम के साथ पढ़ें, और यकीन के साथ फिर इस पर यकीन रखें कि इसका यकीनन असर भी होगा। इसमें हर किस्म के शर से पनाह मांगी गई है, और बिलखुसूस 3 तरह के शरूर से बात हुई है सूरह फलक में, अंधेरा, जादू और हसद। ठीक है, यानी कि एक तो हर किस्म का, और फिर 3 स्पेशल, अंधेरा, जादू और हसद। तो ये अब हम इस पे बात करेंगे, देखेंगे इसको। और इन शुरूर से कौन नहीं बचना चाहता, हर कोई बचना चाहता है ना। तो बस हमने अब यही एहतमाम करना है इंशाअल्लाह इसको पढ़ने का। सबसे पहली इसकी आयत है, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ रब की सुबह के। अब इसमें देखें, कुल कुल हम पहले भी पढ़ चुके हैं सूरह इखलास में, कुल हुवल्लाहु अहद। वहां भी मैंने आपको बताया था कि कुल जो है एक फेल अमर है। फेल अमर अभी आपने नहीं पढ़े, वैसे भी ये QC2 का फेल है, लेकिन बहरहाल ये चूंकि कुरान में बहुत इस्तेमाल होता है, इसका इस तरह इशारा हुआ करेगा, और इसे इसका मतलब है कह दीजिए। यानी अल्लाह ताला तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि आप कहें, यानी कि सिर्फ ये एक एज ए रिक्वेस्ट नहीं है, ये एक किस्म का ऑर्डर है, फेल अमर है। तो उनसे कहा जा रहा है, लेकिन उनके थ्रू हर मुसलमान से कहा जा रहा है कि कह दो। क्या कह दो? आउजू। आउजू हम पढ़ चुके हैं, उसमें जो हमने पढ़ी थी तावुज शुरू में ही। आउजू का ये इशारा था ना, मैं पनाह मांगता हूँ या मैं पनाह में आता हूँ। तो कुल आउजू, कह दीजिए कि मैं पनाह में आता हूँ। वहां पे था जब हमने ताउज में पढ़ा बिल्लाही, आउज़ु बिल्लाही मिनश शैतानिर रजीम। यहाँ है आउज़ु बिरब्बी। तो सेम वही कंस्ट्रक्शन है, आप आराम से जिस तरह बिल्लाह के 2 टुकड़े किए थे, इस तरह बिरब्बी के आप 2 टुकड़े कर सकते हैं। ठीक है, बी हर्फ हर्फ हो गया, रब साथ उसके अटैच है जो कि इसमें, और आउज़ु आपको पता है फेल है, कुल भी फेल है। तो कुल आउज़ु बिरब्बी, मैं पनाह में आता हूँ रब की। ठीक है, बिरब को आप अलग करके 2 टुकड़े इसके कर सकते हैं। आगे है अल फलक। एक तो देखिए अलिफ लाम लगा, इससे हमें फौरन पता चला ये इसम है, और इसका मतलब है हम जो नॉर्मल लिख देते हैं सुबह के रब की। ठीक है,
अब मसला ये कि अल्लाह ताला जब भी नोट किया करें कि जब भी किसी आयत का एंड होता है तो भी जो अल्लाह ताला अपने नाम इस्तेमाल करते हैं या जो भी शुरू में इस्तेमाल होते हैं वो उस मजमून के हवाले से या उस टॉपिक के हवाले से अल्लाह ताला का नाम इस्तेमाल होता है। वरना तो अल्लाह ताला के बहुत से नाम हैं, लेकिन यहाँ पे स्पेशल जो रब की बात की, फलक की बात की, तो फलक का सीधा सीधा मीनिंग लें तो हम कह देते हैं सुबह, लेकिन इस वर्ड के अंदर बहुत इसके गहरे मीनिंग है। फलक असल में होता है किसी चीज को फाड़ के अंदर से निकलना। ठीक है, कोई चीज फाड़ी जाए और उसमें से फिर कोई चीज फूटे। जैसे कि पौधा, जब बीज जो जमीन को फाड़ के पौधा बनता है तो भी उसके लिए ये वर्ड इस्तेमाल होता है। बादलों को फाड़ के जब बारिश निकलती है तो भी यही वर्ड इस्तेमाल होता है। सुबह जो रात का अंधेरा जब छटता है और वहां से जब सुबह की किरण निकलती है उसमें भी यही वर्ड इस्तेमाल होता है। सम स्कॉलर्स इसको खलाका के मीनिंग में भी लेते हैं कि जिस तरह चीज की पैदाइश होती भी तकरीबन इसी तरह है ना, कि कोई चीज फाड़ के अंदर से कुछ निकलता है, तो उस सेंस में भी इसको लिया जा सकता है। तो अब यहाँ पे इस सूरत में इसका जिक्र स्कॉलर्स बताते हैं कि चूंकि आगे शरूर की बात आई ना, ऐसे शर, ऐसे अंधेरे, ऐसी मायूसियां, ऐसी ऐसी यानी कि मुसीबतें, ऐसी बलाएं, तो उनसे बचा के हमें हिफाजत में ले आना और ये कि नाउमीदी से एक उम्मीद की तरफ, एक अंधेरों से उजालों की तरफ लेके आना। तो अल्लाह ताला ने अपनी सिफ्त भी वही इस्तेमाल की कि रब्बिल फलक, कि इंसान इस शऊर के साथ कहे कि मैं उस रब की पनाह मांगता हूँ कि जो मुझे इन खतरात से बचा के, यानी कि अंधेरों से रोशनी की तरफ और यानी कि मुश्किलों से आसानी की तरफ ला सकता है। तो ये वाली किस्म की, यानी कि अगर हम क्लासिकल तफासिर में बात करें तो बहुत प्यारी और बड़ी डिटेल में उन्होंने अल फलक का मीनिंग लिखा हुआ है। तो इसको आप देख लें। अच्छा, एक फलक हम उर्दू में और भी बोलते हैं, वो दूसरे काफ के साथ, डंडे वाले काफ के साथ, उसका क्या मतलब होता है? आसमान। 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 हाँ जी, वो आसमान। आसमान। ये जो काफ नुक्तों वाला काफ है ये सुबह वाला है ना, फलक। तो ये वो है। तो इसको हम कर चुके हैं। अब ये देखें, ये सारी बात वैसे हम कर चुके हैं। रब्बिल रब्बिल फलक में यानी कि तसव्वुर और एहसास करने को कहा गया है कि सुबह के रब का जिक्र जब आप सोचें तो सोचें पूरा एक सिस्टम है। ऐसे ही तो सुबह नहीं ना हो जाती, रात हुई, हमने तो आंखें खोली, सुबह हो गई, लेकिन वो सुबह होने में पूरा एक सिस्टम लगा हुआ है। एक सूरज चांद सितारों की वो जो गर्दिश, वो जमीन के गिर्द उनकी रोटेशन, उनका जो फासला, और फिर उसके बाद उसमें से किस तरह वो एक जगह तो रोशनी होती है, दूसरी जगह सूरज जाता है अंधे, जहाँ यानी कि जहाँ से गायब हो जाता है वहां रात है। बड़ा एक सिस्टम चल रहा है। तो इस पूरे सिस्टम पे अगर जरा गौर करें तो सुबह होना भी एक बड़ा सूथिंग इफेक्ट होता है। जैसे इंसान बड़ा परेशान हो और जब उसको एकदम, या रात कह लें कि रात में बड़ा दुखी और परेशान रो रहा है या बड़ा फिक्र में है, तो जब सुबह, जैसे सुबह एक उम्मीद दिलाती है ना, सुबह एक रोशनी और एक ताजगी देती है, वैसे ही इंसान की जिंदगी में जब गम और परेशानियां खत्म हो और आगे से खुशियां आए तो इंसान को वैसा ही सूदिंग इफेक्ट और हिफाजत में आके एक वैसी ही प्रोटेक्शन फील होती है। तो इन सारी चीज़ों को भी हम फील कर सकते हैं। और आप इसको पढ़ लें, कुल आऊज़ू कह दीजिए, मैं पनाह में आता हूँ, बी रब्बी, रब की, अल फलक, सुबह के, मैं सुबह के रब की पनाह में आता हूँ। आगे देखें, मैं शर्री मा खलक, शर से उन चीजों के जो उसने पैदा किया। खलका का फेल हम पढ़ चुके हैं ना, खलका उसने पैदा किया। ये बिल्कुल हमने आबदा, जकरा, नसरा, ये पूरे एक जो हमने ग्रुप पढ़ा था उसके अंदर खलका भी था। तो ये माजी का ही वही इस्तेमाल हुआ है, उसने पैदा किया। अब ये देखिए मिन आया है ना, इट मीन्स के जो पीछे आउजू की बात आई थी ना, वहां पे जब देखें तावुज में हम पढ़ते थे, हमने कहा था कुल आउजू, नहीं कुल नहीं, आउजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वहां मिन आया था किससे? वहां भी हम पनाह मांगने लगे थे और जिस चीज से पनाह मांगनी थी ना, उससे पहले मिन आ गया था कि किस चीज से पनाह मांगने लगे, वहां शैतान की बात आई थी। ठीक है, मिन आया, और यहाँ देखें मिन किस चीज की बात होने लगी है? शर की। अब तभी वो देखें मिन आया, मिन शर्री, शर से। और शर जो है, शर का भी, शर के अंदर भी बहुत सारी मीनिंग्स आ जाते हैं। मिन शर तो हो गया ना शर से, लेकिन शर क्या है? शर आपको पता है कि शर जो हम तो नॉर्मली कह देते हैं ना, हर शायद बुराई, गुनाह, लेकिन इसमें हर वो तकलीफ, हर वो बुराई, हर वो गुनाह शामिल है कि जो आपको अजियत दे, तकलीफ दे। इवन वो चीज भी जो आपको बुराई और तकलीफ की तरफ भी ले जाए वो भी शर में आ जाती है। तो अल्लाह ताला से हम हर तरह के मिन शर, जब हमने कहा कि शर से पनाह मांगते हैं, और फिर साथ उसके मजीद उसकी डिटेल बता दी कि माँ जो, माँ यहाँ सेंटर में आया, यहाँ जो का मीनिंग देगा। ठीक है, माँ हमने पढ़ा है कि इसके मीनिंग और भी हैं, क्या भी इसका मीनिंग है, नहीं भी इसका मीनिंग है, लेकिन यहाँ पे जो माँ इस्तेमाल हुआ है वो जो के मीनिंग है, कि जो भी, और साथ ही ब्रैकेट में जो लिखा है ना उन चीजों के, ये जरूर आप इसको जहन में रखिएगा इसके मीनिंग को,
کہ جو جو چیزیں بھی اس نے پیدا کی نا اس کے خالقہ یعنی جو خالقہ یعنی جو جو اس نے پیدا کیا اس کے شر سے ہم پناہ مانگ رہے ہیں. کیونکہ اگر ہم ڈائریکٹ کہہ دیں گے نا تو وہ نہیں ہے، اس کا ترجمہ صحیح بن رہا کہ من شر ما خلق، جو کہ جو شر اس نے پیدا. اس طرح پھر وہ شر جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہوتا ہے کہ ہم شاید اللہ تعالیٰ کی طرف اس کو کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے شر. حالانکہ اس طرح یہ چیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے جو بھی پیدا کیا ہے اس کا کوئی مقصد ہے، اس کی کوئی حکمت ہے، یا یہ کہہ لیں کہ مخلوقات کے آگے سے اندر ان کے شر ہوتے ہیں، لیکن وہ بذات خود شر نہیں ہوتی وہ چیز. تو ہم اللہ تعالیٰ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ بھی آپ نے پیدا کیا ہے، جتنی بھی آپ کی مخلوقات ہیں، ان کے شر سے ہمیں بچا لے. ٹھیک ہے، ماں میں یہ چیز آ جائے گی. اچھا، ماں کی ڈیٹیل تھوڑی اور بتائی ہوئی ہے، یہ آپ کی جسٹ انفارمیشن کے لیے آگے بھی آپ کے کام آئے گی. ایک ہم نے پڑھا نا حرف فی، جس کا مطلب تھا، کیا مطلب تھا فی کا؟ فی کا کیا میننگ تھا، پڑھا ہے نا؟ میں ہاں، یہ میں. ساتھ میں نہیں، ساتھ نہیں، فی کا مطلب میں پڑھا تھا نا. میں ہاں، میں. اچھا، میں اب اور دیکھیں، اور ایک ہے فی ہی. اگر میں اس فی کے ساتھ ہی جوڑ دوں، ضمیر جو ہم نے ٹیبل بھی کیے تھے، تو فی ہی کیا ہو گیا؟ اس میں. اس ہے میں نا؟ اس میں. اور ماں اس میں بتا دیا کہ اس میں ہاں. اب یہ دیکھیں، انہوں نے آپ کو ماں کا اصل میں استعمال کیا بتایا ہے. ماں جب حرف کے ساتھ آئے تو اس کا میننگ نہیں میں بھی آ جاتا ہے نا. ٹھیک ہے، فی ہی ہوتا ہے اس میں، اور اگر ہم کہہ دیں ما فی ہی تو نہیں ہے اس میں. جیسے آپ سمجھائیں عرب کنٹریز میں جو لوگ عربی بولتے ہیں ان کو پتا ہوگا کہ جب گروسری سٹور پہ کچھ لینے جائیں اور ان سے ہم کوئی چیز مانگیں اور وہ آگے سے کہیں معافی معافی، تو کہ نہیں ہے میرے پاس، وہ نہیں ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ سم ٹائم نا، شروع شروع مجھے پتا نہیں تھا، تو میں سمجھ رہی تھی کہ اردو والا معافی بول رہے ہیں، کہ جیسے ہم کہتے ہیں نا سوری، کہ مجھے معاف کرے میرے پاس نہیں ہے. تو وہ والا میں معافی سمجھتی تھی. حالانکہ یہ ورڈ ہے ما فی ہی، یعنی کہ نہیں ہے. اس دکاندار وہ کہہ رہا ہے میرے پاس نہیں ہے. تو یہ کہنے کا مطلب ہے فی ہی کے ساتھ جب وہ آیا تو وہ نہیں کا میننگ دے رہا، ما فی ہی، کہ نہیں ہے اس میں، یعنی اس کے پاس نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ سینس آ رہی ہے. اب ماں کے میں آپ کو اور بھی بتاتی ہوں. ماں اور من، من بھی ہم نے ایک پڑھا تھا نا. من کا مطلب ایسا ہوتا ہے کون، اور من آپ کو بتایا تھا کہ جب شروع میں استعمال ہو تو میننگ اور دیتا ہے، بیچ میں آئے تو جو کا میننگ دیتا ہے. اسی طرح ماں کی بھی سٹوری ہے. ماں اور من جو ہے نا یہ ملتے جلتے ہیں، ان کی سٹوری بھی اس طرح ملتی جلتی ہے. لیکن ماں میں یہ کہ ماں کی میننگ زیادہ ہے. من کے تو صرف دو تھے، ایک تو کیا اور ایک جو. لیکن ماں میں ایک تیسرا میننگ نہیں کا بھی آتا ہے. فی الحال تو یہ تین ہے. ویسے ماں کی اور بھی بڑی لمبی ڈیٹیل ہے جو کہ آپ کی انشاءاللہ ہائر لیولز میں آپ پڑھیں گے. فی الحال جو زیادہ استعمال ہوتی ہے، جو زیادہ ہمیں نظر آئے گی، وہ یہ تین چیزیں: ماں نہیں، ماں وٹ، کیا کا میننگ، اور ماں جو کا میننگ. کیا اور جو تو اس لیے آسان ہے کہ کیا اور جو تقریباً وٹ ہی ہے. وہ جب بیچ میں آ جائے تو جو کا میننگ دے دیتا ہے، سائڈ پہ آ جائے تو کیا کا. جیسے آپ فرض کریں، میں آپ سے کہتی ہوں وٹ آر یو ڈوئنگ، تو وٹ شروع میں لگایا تو اس کا مینس کہ تم کیا کر رہی ہو. لیکن اگر اسی وٹ کو بیچ میں لے جوں کہ آئی ایم ڈوئنگ وٹ یو آسک ٹو می، تو پھر وہ وٹ بیچ میں تو جو کا میننگ دے دے گا. اس لیے وہاں تو لفظ بدلا نہیں، صرف اس لفظ کی جگہ بدلنے سے وہ کیا اور جو میں چینج ہو گیا. لیکن نہیں والا جو ہے نا، نہیں والا البتہ استعمال ہوتا ہے. اس کو آپ اس طرح سمجھ لیں، یہ مختلف اگزامپلس دی ہوئی ہیں جو بھی آپ نے کچھ پڑھ لی ہیں اور کچھ آپ پڑھ رہے ہوں گے. جیسے یہ شروع والی جو ہے نا، یہ والی، یہ ابھی میں نے آپ کو ما فی ہی کی اگزامپل بتائی کہ جب یہ حرف کے ساتھ آتا ہے، ٹھیک ہے، ما فی ہی، تو یا کوئی بھی اور بھی حرف ہو سکتا ہے، تو اس کے ساتھ اکثر یہ نہیں کا میننگ دیتا ہے. موسٹلی، ناٹ آلویز. کبھی بھی کوئی رول جب آپ کو بتایا جائے تو اسے آلویز مت سمجھیں. موسٹلی بتایا جاتا ہے کہ موسٹلی ایسا ہوتا ہے. بہت کم ہوگا کہ کبھی کچھ چینج بھی ہو جائے گا، لیکن ادروائز موسٹلی ایسا ہوگا. اچھا، ما فی ہی جب اس طرح آئے گا کسی حرف کے ساتھ تو وہ نہیں کا میننگ دے گا. ابھی ہم نے پیچھے جب فعل پڑھے تھے ماضی والے، تو جب ہم نے کہا تھا دارابا کے ساتھ کہ نہیں میں نے نہیں مارا، تو ماں دارابا کہتے تھے نا. تو اس کا مطلب ماضی فعل کے ساتھ بھی جب ماں آتا ہے، اور خاص کر وہ جب شروع میں آ رہا ہو یا افعال کے بارے میں بتا رہا ہو کچھ، تو پھر وہ نہیں کا ہی میننگ دے رہا ہوتا ہے. ماں خالہ کا، جیسے نہیں میں نے پیدا کیا، ماں دارابا نہیں میں نے مارا. ٹھیک ہے، تو یہ ماں خالہ کا، ماں فی ہی، دونوں میں نہیں کا میننگ دے رہا ہے. اب وٹ کی طرف آ جائیں، کیا اور جو والے میں. کیا میں تو سمپل رول ہے کہ جب وہ شروع میں آ رہا ہو، کویسچن مارک بھی لگا ہو، اور ساتھ اس کے خاص کر اسم ہو. یہ دیکھیں، ماں دینو کا، تمہارا دین کیا ہے. یا پھر ماں اسمو کا، تمہارا نام کیا ہے. ماں رب ماں کتابو کا، تمہاری کتاب کیا ہے. اس صورت میں یہ دیکھیں اسم کے ساتھ آ رہا ہے، اور آ بھی شروع میں رہا ہے، اور اینڈ پہ کویسچن مارک بھی نظر آ رہا ہے. تو یہاں تو سمپل آپ اس کو کہیں گے کیا کا میننگ. ٹھیک ہے، کیا. لیکن جب وہ بیچ میں آ جائے، جملے کے کنیکٹنگ ورڈ بن جائے، تو وہاں پہ وہ جو کا میننگ دے دیتا ہے. جیسے ابھی ہم نے یہ آیت پڑھی، من شر ما خلق،
ठीक है। शर से, जो उसने यानी कि जो जो चीजें भी उसने पैदा की उनके शर से, तो यहाँ जो का मीनिंग दे गया। ठीक है, ये चीज अब आप इसको सिर्फ आप देख लें। ऐसा सच आपसे इसके बारे में कोई इस तरह सवाल नहीं होंगे। बहुत आसान सा सवाल आएगा जो आपने पढ़ा होगा, तो वो आपको जैसे फर्ज करें पूछा हो सकता है कि माँ खलका में माँ का क्या मीनिंग है, तो वो तो आपने चूंकि पढ़ लिया है तो वो आप आराम से बता देंगे। इसी तरह मिन शर्री माँ खलक में पूछा जा सकता है कि इस आयत में माँ का क्या मतलब था, तो वो आप जो कि पढ़ चुके हैं ना, बस वही पूछा जाएगा, इसलिए परेशान हो। सिर्फ ये आपको एक बात बताइए कि कुछ लोग सोच रहे होंगे कि कभी ये कुछ कह देती हैं, कभी कहती हैं क्या, कभी कहती हैं नहीं, कभी कहती हैं जो। तो ये एक पूरे मतलब एक वर्ड के कई मीनिंग हो सकते हैं मुख्तलिफ पोजीशंस में आके, मुख्तलिफ जगहों पे आके। यही बात मन की है। जब हमने कहा मन रब्बू का, हमने किए थे ना सवाल बोलचाल में, मन रब्बू का, तुम्हारा रब कौन है, तो वहां पे वो कौन का मीनिंग दे रहा था। लेकिन जब अभी पीछे हमने पढ़ी थी, जब हमने तस्बीह पढ़ी थी रुकू और सजदे में, समी अल्लाहु लिमन हमीदा, तो वहां भी तो मन आया था, पर वहां मन जो का मीनिंग दे रहा था। क्या था? समी अल्लाहु, अल्लाह ने सुन ली, लिमन उसकी, जिसने या जो, हमीदा हु उसकी तारीफ की। तो यहाँ ये मीनिंग जो या जिसका दे रहा था। ठीक है ना? तो ये हो सकता है, इसलिए इसमें इतने परेशान होने वाली बात नहीं है। बाकी ये खाला का आप पहले पढ़ चुके हैं, खाला का वही फेल है। अगर हम चूंकि रुक जाते हैं ना आयत पे, तो इसलिए हम कह देते हैं मिन शर्री मा खलक, वो सिर्फ रुकने की वजह से। अदरवाइज आप पूरा वर्ड पढ़ें तो फिर मा खलका, ठीक है, जो कुछ भी उसने पैदा किया उसके शर से पनाह मांगते हैं। तो ये हो गई। अब इसमें देखें, इस आयत में ये बात स्पेशल बताई जा रही है कि याद रखने की चीज ये है कि शर जो उन चीजों का शर है जो उसने पैदा की, यानी अल्लाह ताला की किसी भी मखलूक जो भी उसने पैदा की है, उनमें उनके शर से हम पनाह मांग रहे हैं। कहने का मतलब है हर चीज, अब आप खुद सोचें, हर चीज जो भी दुनिया में पैदा हुई है वो किसी वक्त तो हमारे लिए अच्छी साबित होती है, और समटाइम वो शर भी तो बन सकती है ना। तो हमें नहीं पता कि हमें तो बज़ाहिर वो शर नजर आते हैं ना, सिर्फ जैसे हमें कीड़े मकोड़े नजर आ गए, हमें चलो आग नजर आ गई, हमें फलां दो। लेकिन एक चीज जो हमें पता भी नहीं है, जो हमारे जैसे अब जरासीम होते हैं या और भी बहुत सी मखलूकात जो हमें नजर भी नहीं आती, तो हम तो अल्लाह ताला से ओवरऑल बात कर रहे हैं कि अल्लाह ताला जो मुझे पता है वो भी, और जो मुझे नहीं पता वो भी, और जो इस मखलूक में जो बज़ाहिर हमारे साथ बैठे हैं उनके उनके भी तो अंदर शर हो सकता है ना। जैसे कि इंसान एक दूसरे के लिए भी तो बुरा साबित हो सकता है ना, कोई साजिश कर ले, कोई उसके दिल में उसके खिलाफ बोगस पैदा हो जाए, अचानक नफरत पैदा हो जाए, उसे पता ही ना हो, उसके साथ रहने वाला ही शख्स उसके साथ बुरा कर दे, तो शर तो हर तरह का हो सकता है। इसलिए हमने हर मखलूक के शर से अल्लाह की पनाह मांग ली, चाहे वो मखलूक अच्छी मखलूक थी, इंसान थे, जानवर थे, जिन थे, परिंदे थे, जो भी थे, नजर आने वाले थे या अनसीन थे, उसमें सब वो शामिल हो जाते हैं। ठीक है? अल्लाह ताला ने जैसे इंसानों को तो अच्छे कामों के लिए पैदा किया, लेकिन बाजुकात वही इंसान हमारे लिए शर बन जाते हैं। इसलिए हमें तो नहीं पता, इसलिए हम कह रहे हैं अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला चाहे वो चीज जानदार है, बेजान है, जो भी है, जो कुछ भी आपने पैदा किया उसके शर से मुझे बचा ले। आप सिंपल एग्जांपल लें पानी की, पानी के बगैर बंदा मर जाता है ना, पानी ना मिले प्यास की वजह से, लेकिन वही पानी जब ज्यादा हो जाए तो वो एक इंसान को डुबो देता है। सैलाब, जैसे भी आप पिछले दिनों यानी कि जो सैलाब आ रहे हैं और जिस तरह के वाकयात नजर आ रहे हैं, इसी तरह आग, वही आग हम खाना पकाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, आग ना हो तो हम खाना नहीं पका सकते। वही आग ज्यादा हो जाए या कोई चीज जला दे तो वही आग इंसान की जान ले लेती है। इसी तरह हर चीज के फायदे भी हैं और हर चीज के नुकसानात भी हैं। इवन हमारे अंदर एक हमारा एक अच्छा यानी कि जो एक नफ्स हमारा, जिसे हम कहते हैं कि अच्छा नफ्स और एक बुरा नफ्स, नफ्स लवामा और नफ्स मुतमइन्ना, और तीन तरह के बल्कि नफ्स हैं। तो हर तरह का इंसान के अंदर नफ्स है। जब वो अच्छे काम कर रहा होता है, जब अच्छी खुराक अपनी बॉडी को अच्छी चीजें खिला पिला रहा है, अल्लाह से जोड़ रहा है, कुरान से और नेकी से जोड़ रहा है, तो उसका अच्छा वाला नफ्स फलता फूलता है। जब इंसान अपने आप को खुदा से दूर कर लेता है तो अल्लाह ताला क्या करते हैं, उसके साथ एक शैतान मुसल्लत कर देते हैं। फिर वो जो उसका जो गंदे वाला नफ्स होता है वो उसका फिर फलता फूलता है, और एट द एंड फिर इंसान की ऐसी जानवरों वाली हरकतें भी करने शुरू कर देता है। वही इंसान जिसको हिदायत मिले तो अच्छा बन जाता है, ना मिले तो बुरा बन जाता है। इसलिए हर चीज में शर भी है और खैर भी है। लिहाजा हम हर चीज के शर से अल्लाह से पनाह मांगते हैं। तो ये देखें, इतनी खूबसूरत ये आयत है, और इस आयत के अंदर इतना यानी कि सब कुछ ही आ जाता है। अगर हम यहाँ पे भी स्टॉप कर देना इस बात को, इस सूरत को, तो भी एवरीथिंग इज यानी कि सब कवर हो जाता है इसमें। लेकिन फिर भी अल्लाह ताला ने आगे मजीद तीन शर का स्पेशल जिक्र किया। इसका मतलब है कि वो शर इतने खतरनाक हैं कि उनका अलग से फिर जिक्र आया, इनके अलावा भी उनका अलग से जिक्र है, हालांकि इसमें भी वो शामिल हैं। तो उसको हम पढ़ लेते हैं। पहले आप इसको देख लें, मिन से शर, शर माँ, यानी जो भी उन चीजों के जो भी है, खला का उसने पैदा की।
ठीक है, इसको आप एक बार रीड करें। अब आगे देखें, वमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, और शर से अंधेरे के जब वो छा जाए। व मिन शर तो हम पहले पढ़ चुके, वा और मिन से, और शर शर हो गया, ठीक है, वा मिन शर तो हो गया। आगे गौसिकिन, गौसिकिन कहते हैं अंधेरे को, ये भी एक इसम है। देखिए इसकी तनवीन आई हुई है लास्ट पे, दो जबर हैं, तो आप आराम से पहचान सकते हैं। गौसिकिन अंधेरे के शर से, ठीक है। अंधेरे के शर का क्यों जिक्र हुआ, अब इसको हम आगे देखेंगे इसकी डिटेल में। इजा, जब, इजा का मतलब होता है जब। अच्छा, कुरान में एक और लफ्ज भी इस्तेमाल होता है, इज, उसका मतलब भी जब या तब, तब भी आता है कई जगहों पे, और जब भी आता है। अच्छा, ये दोनों इस्तेमाल होते हैं। ये सिर्फ आपको इसलिए बताया कि सम टाइम वो भी आए तो उसको भी आपको पता हो, मजीद वेकेबलरी में इजाफा हो। हालांकि एग्जैक्ट तो हमने सिर्फ इजा पढ़ना था। इजा जब, वकबा, वकबा देखें अगेन फाला की कंस्ट्रक्शन पे है ना, जैसे हमने फाला फतह जाला पढ़े थे, वैसे ही वकबा। इट मीन्स यहां से आपको देख के अंदाजा हो जाएगा कि ये फेल है, ठीक है। वकबा का मतलब है कि यानी कि अंधेरे का पीछे जिक्र था ना, तो अंधेरे से ही आप याद रख सकते हैं कि उसके छाने का जिक्र है, कि जब वो छा जाए। अब असल में ये फेल वकबा जो है ये माजी का फेल है, जिसका मतलब होना था छा गया, ठीक है, जब वो छा गया। लेकिन ये खसूसियत है इज़ा की, अब इसको भी नोट कर लें इस बात को, कि जब माजी के फेल से पहले इज़ा आ जाए तो फिर वो उस माजी के मीनिंग को मुजारे में ले जाता है, यानी फ्यूचर में ले जाता है, ठीक है। अब इसका मीनिंग हम इस तरह नहीं करेंगे कि जब वो छा गया, बल्कि हम इसे कहेंगे कि जब वो छा जाए, यानी इसे पूरा अगर जुमला बोलें तो जब वो छा जाएगा। हमें यानी कि हम अंधेरे के शर से पनाह मांग रहे हैं, वमिन शर्रि गासिकिन, और अंधेरे के शर से जब वो छा जाए, यानी जब वो छा जाए उस वक्त उसके शर से मैं पनाह मांगती हूँ। क्योंकि अंधेरा बगैर छाए, यानी डार्क पिच, या कह लें आधी रात नहीं, या उसमें अगर कोई बुराई नहीं, तो फिर वो ऐसा सच अंधेरा बुरा नहीं है। क्योंकि देखिए बहुत से काम, जैसे लैलतुल कदर भी तो रात ही है ना, वो भी तो 1000 महीनों से बेहतर रात है, वो भी अंधेरे अंधेरा ही है ना। या अगर तहज्जुद आप पढ़ते हैं तो वो भी रात में ही उठ के पढ़ते हैं ना। तो और भी बहुत अच्छे काम हो सकते हैं, लेकिन चूंकि ज्यादातर अंधेरा जो है वो बुराइयों की तरफ ले जाता है, या कह लें कि बुरे काम जितने होते हैं वो रात में होते हैं, इसलिए स्पेशल कहा गया कि जब वो छा जाए उस वक्त उसके शर से हमें बचा लें। अब इसकी मिसाल जो इज़ा की है, आपको एक और जगह भी अब आगे आएगी, आप सूरह नसर भी इंशाल्लाह पढ़ेंगे, वहां पे होगा ना इज़ा जा नसरुल्लाह। तो जा भी जो है ना, ये एक माजी का फेल है जिसका मतलब होता है वो आया। और जब हम उसे सूरत में पढ़ते हैं इज़ा जा, तो हम कहते हैं जब आ जाए, जब आ जाएगी नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद। इट मीन्स उसको हमने माजी से मुजारे में ले गए, ठीक है, फ्यूचर में ले गए। तो ये सिर्फ इज़ा की वजह से उसका मीनिंग थोड़ा सा चेंज हुआ है, ये इज़ा की खसूसियत है। तो बस इस पॉइंट को एक नोट कर लें और आगे चलें। अब उसमें यही वो बात की जा रही है कि रात को क्या होता है असल में, कि 12 घंटे दिन में तो हमने काम शाम कर लिया, उसके बाद जब रात इतनी लंबी आती है, नॉर्मली तो सारे 12 घंटों की रात ही होती है ना, 8 घंटे सो लें, 6 सो लें, 5 सो लें। तो उसमें क्या होता है कि इंसान फारिग हो जाता है काम काज से, जो भी कमाना शमाना खाना पकाना सारा, फिर वेला होके फिर अपना मोबाइल पकड़ के, आजकल तो बहुत ही आसान है, मोबाइल पकड़ा फिर अपने बिस्तर पे, और फिर आपको नहीं पता कि वो कहाँ पे कहाँ घूम रहा है। पहले जमाने में तो बुराई करना फिर भी मुश्किल से ना, घर में से जाना पड़ता था बच्चों को भी या किसी को भी, उठ के कहीं बुराई करने। अब तो उठना भी नहीं पड़ता, अपने बेड पे बैठे बैठे आप दुनिया में कहीं भी पहुंच जाएं। तो क्या होता है उस टाइम, खाली दिमाग होता है इंसान का, तो खाली दिमाग हमेशा शैतान का घर होता है। तो उस टाइम फिर आपको अजीब अजीब ख्यालात भी आते हैं, क्योंकि आप फुर्सत में होते हैं। और वैसे देखें तो भी बुराइयां सारी क्या है रात में, जैसे नाइट क्लब्स और थिएटर्स और जितने भी ये बार शार और ये जहाँ चलती हैं सारी गलत चीजें, तो ये सारी चीजें भी अक्सर आप देखें रात में ही चलती हैं। तो रात का जो शर, और फिर जो चोरियां चकारियां होती हैं, कोई साजिशें होती हैं दुश्मनों के खिलाफ, किसी के हमला करना है, कुछ करना है, ये सारे काम भी अक्सर रातों में ही होते हैं। तो रात जो को बुराई बहुत ज्यादा फैल जाती है। वैसे भी है ना, हदीस में भी है कि जब शाम हो जाए तो घर के मतलब लाइटें जला दो, और बर्तन ढांप दो, और बच्चों को अंदर बुला लो, और उसके बाद उनको मत बाहर जाने दो। तो ये सारी चीजें क्यों, क्योंकि रात को शर फैलता है, शयातीन बाहर निकलते हैं, इसीलिए कहा गया रात में बाहर ना जाया जाए और बच्चों को भी ना भेजा जाए। तो ये इसीलिए जरूरी है। तो स्पेशल रात के शर से पनाह मांगी गई, क्यों, क्योंकि रात में ही सारे गलत काम होते हैं। अच्छा, रात में एक आजकल हमारी खवातीन में भी एक बड़ी आदत है ना, सारे काम करके अब रात को ड्रामा देखना है बैठ के। ये एक तुम ड्रामों वाली जो नेचर, मुझे पता है अक्सर लोगों की होती है, मतलब आदत है, कि जो सारा कुछ करके अब रिलैक्स होने के लिए अब फ्री हुए हैं, चलो जब कुछ देखें, अब ड्रामे देखना शुरू कर देती हैं।
تو وہ میں کہتی ہوں اس عادت کو نا آپ لوگ آہستہ آہستہ چھوڑنے کی کوشش کریں. یہ عادت صرف ایک لغو چیز ہے. ٹائم ویسٹنگ، دماغ خراب، ہر طرف سے فرسٹریشن. ایک تو آپ کی اپنی زندگی کے مسائل اوپر سے آپ دیکھتے بھی، اور آج کل کے ڈرامے سب کو پتہ ہے کہ یہ کیا ہوتے ہیں. نرا گند ہی ہوتا ہے. کوئی ادھر سے سازش دکھا رہے ہیں، کوئی ساس بہو کی، کوئی دیورانی جٹھانی کی، کوئی وہ لڑکا لڑکی کی سٹوریاں، اور کوئی یہ اور کوئی وہ. کیا ہوتا سارا ادھر ادھر سے آپ کا دماغ برین واشنگ ہو رہی ہوتی ہے بہت برے طریقے سے. اور پھر آپ اپنا ٹائم بھی اتنا ویسٹ کر لیتے ہیں. ویسے کہتے ہیں ٹائم نہیں ہے جی ہمارے پاس پڑھنے کا اور یہ اور وہ کرنے کا، لیکن وہاں بیٹھ کے آپ پھر رج کے ڈرامے بھی دیکھتی ہیں خواتین. پھر آپ ظاہر اس میں دیکھیں گی تو بے پردگی بھی دیکھیں گی، پھر آپ رنگ برنگے کپڑے بھی دیکھیں گی، رنگ برنگے برتن بھی دیکھیں گی، ان کے گھروں کے عالیشان وہ سب. وہ تو سارا ڈرامے کا مطلب ہی جھوٹ ہے. ڈرامہ تو کہتے ہیں اس کو نا جھوٹ کو. تو وہ تو سارا بنایا گیا ہے، کریٹ کیا گیا ہے. وہ اوریجنل تھوڑی ہوتا ہے، نہ وہ رشتے اوریجنل ہوتے ہیں نہ وہ. لیکن وہ کیا ہوتا ہے، وہ آپ لوگوں کو دکھا دکھا کے آپ لوگوں کے دل للچائے جاتے ہیں کہ اب آپ بھی کہیں کہ میرا بھی سوٹ اس طرح کا ہو، میرا بھی شوہر اس طرح کا ہو، میرے بھی بچے اتنے ہو، میرا بھی گھر کی ڈائننگ ٹیبل اس طرح کی ہو. تو کیا ہوتا ہے انسان کے اندر وہ بس غلط خیالات اور غلط چیزیں اور غلط خواہشیں اور دنیا داری پیدا ہوتی ہے. اور ٹائم کا تو ایک الگ سے ضیاع وہ تو ہوتا ہی ہوتا ہے. اور میوزک بھی بیچ میں سننے کو ملتا ہے، بے پردگیاں بھی ہوتی ہیں. تو اس لیے بہتر ہے اپنی سعادت کو ختم کریں. کوشش کریں اپنے ٹائم کو اچھی جگہوں پہ یوٹیلائز کریں، اچھی چیزوں میں. دیکھنا بھی ہے کچھ تو کچھ اچھا دیکھیں جس سے کوئی آپ کے کوئی تسلی ہو، روح کو بھی کوئی فائدہ ملے، کوئی ذہن کو بھی کوئی نالج ملے، کچھ کچھ فائدہ، کچھ اچھی چیز. نہیں تو پھر آرام سے سو جائیں. یہ زیادہ بہتر ہے کہ ہم نماز شماز پڑھیں، دعائیں پڑھیں رات کی اور سو جائیں. اپنی نیند پوری کریں مزے سے، بجائے کہ بیٹھ کے ڈرامے دیکھنے کی نا. تو ان ساری چیزوں سے ہمیں بچانا چاہیے. یہ سارے دشمن کے وہ حملے ہیں جو ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا، اور ہم آہستہ آہستہ اس کے ٹریپ میں آئی جا رہے ہیں. اور جلدی ظاہر سوئیں گے تو پھر جلدی اٹھیں گے تو پھر ہم صبح کے رب کی وہ برکتیں محسوس کر سکتے ہیں نا، ورنہ تو نہیں. اب اس کو پڑھیں. وَمِن شرری، اور شر سے، غاسقin، اندھیرے کے، اذا وقب، جب وہ چھا جائے. آگے آخری آیت اس کی آ جاتی ہے، آخری نہیں سیکنڈ لاسٹ. وَمِن شرری، وَمِن شر النفاثات فی العقد، اور شر سے پھونکے مارنے والیوں کی گرہوں پر. اچھا دیکھیں، ومن شر تو یہ اب دوسرے شر کی بات ہوئی. ابھی تک ہم نے اوور آل پہلے بات کی تھی کہ ہر طرح کے شر سے، پھر ہم نے اس میں سے خاص کر کے اندھیرے کی بات کر لی. اب ہم اس میں دوسرے نمبر والے شر پہ آئے ہیں، اور یہ کون سا ہے؟ گرہوں پہ پھونکے مارنے والے سے کیا ذہن میں آتا ہے آپ کے؟ جادو. یہ جادو کی بات ہو رہی ہے. اور اس میں دیکھیں وہ شروع والے ورڈز تو وہی ہیں، وہ ہمیں آتے ہیں. ومن شر، اور شر سے، نفاسات. نفاسات جو یہ ورڈ ہے یہ جمع کے طور پہ یہاں پہ آیا ہے. اوپر اصل میں لگ تو آپ کو ایسے لائے سنگل، لیکن اصل میں یہ اس طرح لکھا ہوا ہے کیونکہ جو کھڑی زبر ہوتی ہے نا، کھڑی زبر کو اگر ہم کھول کے لکھیں تو زبر الف لکھ سکتے ہیں. زبر تو سمجھیں یہ دو زبر اور دو الف بیچ میں، اس طرح کر کے ہم اس کو لکھ سکتے ہیں. تو یہاں یہ ایسے جمع آیا ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے پھونکے مارنے والیوں. اب یہ والیوں سے لوگ کیا سمجھ لیتے ہیں کہ شاید یہ عورتوں کی بات ہو رہی ہے، کہ صرف عورتیں جادو کرنی یا عورتیں ہی شاید جادو کرتی ہیں، تو اس لیے عورتوں کی بات ہے. حالانکہ یہاں عورتوں کی بات نہیں ہے. یا آپ کوئی بھی تفسیر پڑھ لیں، تفاسیر میں یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ مردوں، اس میں جادو کرنے والے مردوں کا بھی ذکر ہے اور مرد کرنے والی عورتوں کا بھی ذکر ہے. اصل میں یہاں بات ہوئی ہے نفس کی، کہ وہ نفس یا وہ نفس جو جادو کرتا ہے. اور نفس جو ہے نا وہ مونس ہوتا ہے، تو اس لیے مونس ورڈ استعمال ہوا. یا ایک وجہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ چونکہ یہ کام اکثر گروہوں میں کیا یعنی کہ یعنی کہ گروپس بنے ہوتے ہیں، پوری ایک ٹولہ ہوتا ہے، پوری ایک ٹیم کی طرح ایک جماعت سی بنتی ہے، یعنی ان کے ساتھی ہوتے ہیں. تو کیونکہ زیادہ لوگ ہوتے ہیں، گروہ ہوتا ہے، جماعت ہوتی ہے، تو وہ بھی ایک مونس ورڈ ہے. تو سم اسکالرس کہتے ہیں کہ شاید اس وجہ سے یہاں مونس آیا، مطلب اسم آیا نا. اب اس کی جو واحد ہے یہ بھی یاد کر لیں، یہ ایگزام میں آ سکتی ہے. نفسات کی واحد ہے نفسا. نفسا اس کے اینڈ پہ گولتا ہے، یہ مونس ہے، ٹھیک ہے. اسی لیے اس کی ذرا اس طرح کی شکل، اور اس کی جمع بھی دیکھیں مونس والی ہے، جو ہم نے پڑھی تھی نا، مسلمہ مسلمات، صالحہ صالحات، اسی سٹائل کی الف تا والی. تو یہ جمع بھی اس طرح کی ہے، لہٰذا یہ مونس ورڈ ہے. اچھا، اس لفظ کا مطلب یاد رکھنے کے لیے پھونکے مارنے، اس کا ورڈ جو ہے نا وہ خود بھی اس کا مطلب آپ کو سمجھائے گا کیسے. اگر آپ اس ورڈ کو اوریجنل اس کی تجوید یعنی مخارج کے ساتھ ادا کریں، نفسا، سا کو اور فا کو، اور وہ بھی شد کے ساتھ، تو دیکھیں آپ کے منہ سے آٹومیٹکلی نا ایک وہ نکلتی ہے بلوئنگ، ایک تھوک سا نکلتا ہے نا، نفسا. تو یہ اصل میں ایسی پھونک کو کہتے ہیں کہ جیسے کسی کینڈل میں یا کسی کو بہت زور سے نہیں پھونک مار کے بجھاتے اور ساتھ آپ کا تھوک بھی باہر آ جائے، تو یہ اس طرح کی پھونک کو کہا گیا ہے نفسا. تو یہ ورڈ کے لفظ بھی ایسے ہیں کہ اگر آپ اس کو صحیح طرح پروناؤنس کریں تو آپ کے منہ سے وہ تھوس کر کے ایسے تھوڑا سا ایک ہوا سی نا، ایک تھوک سی باہر نکلتی ہے. نفسا، نفسا آپ کر کے دیکھیں، اس کو بولیں تو وہ آپ اس سے سمجھ سکتے ہیں کہ یہ
ऐसी फूंक जिसमें थोड़ा थूक भी बाहर आ जाए। तो ये उस तरह की फूंक, जो गिरोह पे फूंके मारते हैं, ये उस किस्म की फूंकें होती हैं। और आगे है फिल उकद। अच्छा, फिल उकद, उकद भी जमा के तौर पे आया है, ये वर्ड जमा है। और ये किसकी जमा है? गिरहों, ये जो हम गिरा लगाते हैं ना धागे पे जैसे गिरा लगाते हैं, ये वो है उसकी। और इसकी वाहिद है उकदा। ठीक है, नहीं सॉरी, उकदा। उकदा इसकी वाहिद है। और जमा एज ए जो यहाँ इस्तेमाल हुआ है, ये है उकदन। ये सिस्टम वहाँ क्या कह रही है? जी ठीक है। अच्छा, ठीक है, इसे याद रखें गिरोह को। और अच्छा, इस लफ्ज को याद रखने की भी एक हिंट बताई हुई है। वो हिंट ये है कि एक हम इस्तेमाल करते हैं लफ्ज अपनी जुबान में, अकद। जैसे कि शादी की गिरा जो होती है ना, उसे भी कहते हैं रिश्ता अकद में, या निकाह। निकाह के वो अक्सर कार्ड्स पे भी लिखा होता है कि तकरीब अकद, निकाह की तकरीब। तो ये जो वो अलबत्ता जबर के से, ये जो है ना शादी वाला, ये जबर से है। तो ये, लेकिन इसको याद, ये भी एक किस्म की गिराई होती है, क्योंकि ज़ाहिर है जब शादी होती है तो दो लोगों का एग्रीमेंट ही होता है ना, आपस में वो जुड़ते हैं। तो ये एक किस्म की गिराई होती है, तो इसीलिए आप इससे रिलेट करके उसको याद कर सकते हैं कि यहाँ गिरहों का जिक्र है। और वैसे भी नफसा के साथ अगर पूरी हम आयत को याद करें तो ऑटोमेटिकली हमें याद हो जाएगा कि यहाँ गिरहों का जिक्र है। क्योंकि फूंके किस पे मारी जाए? जादूगर क्या करते थे? जादूगर भी तो ऐसे ही करते हैं ना, वो कोई धागे शागे शायद लेते हैं और उसको फिर गिरा लगाते हैं, फिर उस पर पढ़ते हैं कुछ, फिर फूंके मारते हैं, और पढ़ पढ़ के वो नोट्स लगाते जाते हैं। तो बस ये वो वाली चीज जहन में ले आएंगे तो आपको ऑटोमेटिकली इसका मीनिंग याद रह जाएगा। वमिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फिल उक़द। और गिरहों पर फूंके मारने वालियों के शर से। वालियों में हरगिज, दोबारा बता रही हूँ, सिर्फ औरतें नहीं हैं बल्कि सब शामिल हैं। यानी जो भी ये काम करे, वो चाहे मर्द हो या औरत हो, इसको आपने लिखना है। अब इसमें ये देखें, इतना ये बड़ी चीज है जादू, या इतनी खतरनाक चीज है कि इसीलिए इसका जिक्र अलग से आया। ठीक है, एक पहले अंधेरे का आया कि ज़ाहिर है अंधेरे के शर भी होते हैं बहुत, और दूसरा भी जादू हो गया। तीसरा अब आगे इंशाल्लाह देखेंगे, वो हसद का आएगा। अच्छा, जादू जो है, एक बात उसको जहन में रखें कि जादू बहरहाल बरहक है। यानी ये जो लोग तो इनकार करते हैं कि जादू है ही नहीं, वो भी गलत है। कि जादू ज़ाहिर है एग्जिस्ट करता है, दुनिया में है, लोग करते हैं, कराते हैं। और जादू जो है अलबत्ता कुफर है। ये बात हमें पता होनी चाहिए कि जादू किसी भी सेंस में, कोई छोटा बड़ा, काला चिट्टा, कोई भी आसान चक्कर नहीं। जादू अगर कोई करेगा या करवाएगा या इसके पीछे चलेगा, इसकी बातें, तो वो कुफर है, बिल्कुल कुफर, बंदा हराम, यानी कि बिल्कुल हराम हम समझ लें आप। इसलिए इस चक्करों में तो नहीं पड़ना। अच्छा, दूसरी ये बात कि अब ये भी नहीं होता कि अब हम हर जरा सी सर में दर्द हुई, जरा सी बॉडी में सुस्ती आई, तो अक्सर इतनी वहमी औरतें होती हैं कि फौरन चल पड़ती हैं, जी मुझे तो शायद किसी ने जादू कर दिया। ये बात भी गलत है कि अब आपकी हर चीज जादू नहीं होती। कुछ आपके जिस्म की बीमारी भी हो सकती है। कोई आपकी अपनी खाने पीने की रूटीन, मौसम का ऊपर नीचे, या और बीमारी हो सकती है। जरूरी नहीं कि जादू ही हो किसी ने आप पे किया हुआ है तो आप इस तरह। या अगर नौकरी नहीं मिल रही है, आपका कोई रिश्ता नहीं हो रहा, तो इट मीन्स कि जादू ही किया हुआ है। ऐसा ऐसा मतलब होता भी है, ये मैं हम नहीं कहते कि नहीं होता। लेकिन हर वक्त ये नहीं होता कि अब आप हर चीज को जादू का नाम देके तो बस खुद अब आराम से बैठ जाएं और गलत किस्म के चक्रों में पड़े। हमें अल्लाह ताला ने इतनी अच्छी वैक्सीन दी हुई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे भी ये सूरतें उस वक्त नाजिल हुई थी ना, दोनों सूरतें, जब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए थे और उनको लगा था कि मतलब उन पे भी जादू का कोई थोड़ा बहुत असर है, और उसकी वजह से उन पे दम करने के लिए आए थे। और हमें इसके अलावा भी बहुत सी किताबों में बहुत सी दुआएं मिल जाती हैं। फिर इसके अलावा एक वो आपने सुना होगा रुकिया शरिया, जो कि शरीयत से दम होता है। कुरान की ही आयतें डिफरेंट होती हैं, वो भी मौजूद है। आप सुबह शाम वो सुन सकते हैं। सबसे पहली बात है कि अपने अपनी रूटीन बेहतर करें। अपने घर में हम लोग सफाई का ख्याल नहीं रखते। ठीक है, अपनी रूटीन हमारी सेट नहीं होती। और उसके अलावा हमने सुबह शाम की दुआएं नहीं पढ़ी होती, नमाज की पाबंदी हम नहीं कर रहे होते। सुबह हम लेट, मतलब वही ना कि अपनी सारे काम गलत करके, खाना पीना भी गलत टाइमिंग, और फिर हमने कहना कि ऐसा हो गया तो ऐसा हो गया। जो शख्स तो रेगुलरली सुबह शाम के अस्कार पढ़ता है, 5 टाइम का नमाजी है, सूरह बकरा की तिलावत ऑन एंड ऑफ घर में चलती रहती है, और इसी तरह कोई ना कोई, तो उसको तो इस तरह के मसले नहीं होते। मसले उन्हीं को ही होते हैं कि जिनका जो ताल्लुक है ना थोड़ा सा वो यानी कि दीन से दूर हो जाता है। ये ठीक है। तो इसलिए इस चक्कर में सबसे पहले तो आपको अपने यानी कि अपना जायजा लेना चाहिए, अपनी रूटीन, अपने यानी अल्लाह से ताल्लुक को बढ़ाना चाहिए। नमाज कुरान की तरफ ज्यादा आना चाहिए, दुआओं की तरफ आना चाहिए, ये सूरतें पढ़नी चाहिए। हमारे पास आयतल कुर्सी मौजूद है इतनी खूबसूरत।
وہ ہمیں ہر وقت پڑھنی چاہیے، صبح شام سوتے وقت، باہر نکلتے وقت. پھر دعائیں اتنی موجود ہیں، ہمیں ان کا سہارا لے کے اور پھر اس کے بعد کی باتیں ہیں کہ اگر وہ ہو تو پھر ہم اس کے طرف جائیں، ادروائز پہلے ہمیں خود اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. تو پڑھیں اس کو سب. وَمِن شَرِّ النَّفَّثَاتِ، اور شر سے پھونکے مارنے والیوں کی، فی العقد، گرہوں پر. آگے دیکھیں. اچھا، ایک اور گرہ کا بھی ذکر ہے، یہ دیکھیں حدیث میں آیا ہوا ہے کہ جب بندہ سوتا ہے، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ جب بندہ سوتا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان تم میں سے ہر کسی کی گدی پر، یہ جو سر کا آخری حصہ ہوتا ہے نا پچھلے کی طرف، گدی پر سوتا ہے اور 3 گرہیں لگا دیتا ہے اور اس گرہوں پہ منتر پڑتا ہے کہ تیرے لیے رات بہت لمبی ہو جائے، بس تو سو جا. یہ جو ہم کہتے ہیں نا صبح نیند بڑی اچھی آ رہی ہوتی ہے اور ہمارا اٹھنے کو دل ہی نہیں کر رہا ہوتا نماز کے، تو وہ اصل میں شیطان نے گرہ لگائی ہوتی ہے، بیٹھا ہوتا ہے چڑھ کے ہماری گردن پہ نا. تو وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ ہمیں اٹھنے نہیں دیتا. پھر کیا ہوتا ہے اگر وہ بیدار ہو کر اگر کوئی بندہ وہ آگے سے ہمت کر کے اٹھ جائے، اللہ کا ذکر کر کے ایک دفعہ اٹھ جائے، تو ایک گرہ کھل جاتی ہے. پھر اگر مزید ہم اکثر ہوتا ہے اٹھ تو جاتے ہیں، آنکھ بھی کھل جاتی ہے، الارم کو بند بھی کر رہے ہوتے ہیں، پر اس کے بعد اٹھا نہیں جاتا. اٹ مینز ایک گرہ تو ہم نے کھلوا لی جب اٹھے، لیکن وہ جو دوسری گرہ تھی نا کہ ہم نے اٹھ کے وضو کرنا تھا، ارادہ کر کے اپنے آپ کو بستر سے الگ کرنا تھا، وہ ہمارا رہ جاتی ہے. تو وہ پھر ہمیں اٹھ جانا ہے اپنے آپ سے زور زبردستی کر کے اور وضو کرنے چل پڑنا ہے. بس جب وضو کیا تو دوسری گرہ بھی کھل گئی، اور پھر اس کے بعد جب ہم جائے نماز پہ کھڑے ہو جاتے ہیں، نماز شروع کرتے ہیں، تو پھر ہماری تیسری گرہ بھی کھل جاتا ہے. پھر بندہ کیا ہوتا ہے، پھر بندہ حشاش بشاش بالکل پاکیزہ نفس ہو جاتا ہے. ورنہ کیا ہوتا ہے، یہ دیکھیں حدیث کے الفاظ ہیں، ورنہ اس کی صبح اس حال میں ہوتی ہے کہ وہ خبیث النفس اور سست ہوتا ہے. تو یہ جو ہماری سستیاں اور یہ جو مسئلے مسائل اور صبح جسم اکڑا ہوا اور ایسے کہہ رہے تھے نا یہاں درد تو وہاں درد، تو یہ مسئلہ، تو ناشتے کو دل نہیں کر رہا، تو وامٹ آ رہی ہے، تو یہ اکثر لوگوں کے مسئلے صبح میں جو ہوتے ہیں، تو وہ اسی لیے کہ وہ سستیاں اور وہ ساری ہماری وہ روٹین ہی خراب ہوئی ہوتی ہے، تو وہ شیطان کی طرف سے ہی گریں لگی ہوتی ہیں، منتر پڑے ہوتے ہیں. تو اسی لیے سب سے پہلی تو ہماری جو جنگ ہے فجر میں شروع ہو جاتی ہے، تو ہمیں اسی کو جیتنا ہے اور پھر آہستہ آہستہ انشاءاللہ سارا دن. ٹھیک ہے. تو آگے دیکھیں آخری آیت پہ آ جائیں. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، اور شر سے حسد کرنے والے کے جب وہ حسد کرے. وَمِن شَرِّ، اور شر سے حاسدن، حاسد، اچھا جو لفظ ہے نا حاسدن، اس کا مطلب ہے کہ حسد کرنے والا. یہ بھی دیکھیں تنوین کے ساتھ ہے، اسم ہے حسد کرنے والا. اور اذا، جب، حسدا، اگین وہ دیکھیں حسدا یعنی جب وہ حسد کرے، یہ بھی فعل ہے حسدا یہ والا، یہ اسم ہے حاسد یعنی حسد کرنے والا، اور یہ ہے حسدا جب وہ حسد کرے. اب وہ اذا کی وجہ سے اصل میں تھا جب اس نے حسد کیا، لیکن اذا کی وجہ سے ہو گیا کہ جب وہ حسد کرے گا، یعنی جب وہ حسد کرے گا اس ٹائم اس کے شر سے ہمیں اللہ تعالیٰ سے ہم پناہ مانگ رہے ہیں. ظاہر ایک بندہ اگر ویسے ہی بیٹھا ہوا ہے، اگر آپ کو وہ کچھ نہیں کہہ رہا تو پھر تو اس کا شر نہیں ہے نا. ہاں جب اس کے دل میں حسد پیدا ہوا ہے تبھی اس کا شر آپ کے لیے نقصان دہ ہے. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ ہر حاسد سے بچائے جب وہ حسد کرنے لگے. اب اس میں یہ ہے کہ حسد کیا چیز ہے. حسد کو ایک اس کی ڈیفینیشن ذہن میں رکھیے گا کہ کوئی شخص یہ چاہے کہ جو فضل بھی آپ کو ملا ہے وہ آپ سے چھن جائے، یعنی نہ ملے، ٹھیک ہے، چھن جائے آپ سے. اور اگر وہ کم از کم چھن جائے اور مجھے مل جائے، یعنی اس آپ سے چھن جائے اور مجھے مل جائے. اور پھر اگر اس کی جو دوسری مزید شکل ہے کم سے کم بھی کہ اگر مجھے نہیں ملنا تو کم از کم آپ کے پاس بھی نہ رہے. یہ وہ جو چیزیں تھی نا کہ مجھے نہیں ملی تو میں تمہیں بھی نہ ملے، وہ والی بات. کہ ایک تو یہ غصہ آنا یا دل میں ایسے جیلسی ہونا کہ اس کو کیوں ملی، وہ مجھے مل جاتی، اور اگر مجھے نہیں ملی تو پھر اس کو بھی نہ ملے. تو یہ جو ہے نا یہ مزید اس کی شکل ہے. اور حسد جو ہے یہ بھی حرام ہے، مطلب جائز نہیں ہے. اس کے بارے میں بڑی مشہور حدیث ہے کہ حسد نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے، اتنی تیزی سے ہماری نیکیاں کھا جاتا ہے. اس لیے حسد ہمیں نہیں کرنا چاہیے، لیکن اس کے بدلے رشک. رشک ایسی چیز ہے جو ہم کر سکتے ہیں. جیسے فرض کریں ہمیں کوئی چیز اچھی لگتی ہے، کسی کو کوئی چیز ملی ہمیں اچھی لگی، تو دل میں تو آٹومیٹکلی آتا ہے، کئی دفعہ خیال آتا ہے کہ کاش ہمیں بھی ملتی. تو ہم اس کو اچھے انداز میں کریں نا، ہم اس کو دعا دیں برکت کی، اور ساتھ ہم کہیں اللہ تعالیٰ تو مجھے بھی دے دے. تو یہ جائز ہے کہ آپ نے اس چیز سے خوش ہو کے اللہ سے یہ دعا کری کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ دے دیں، وہ تو ٹھیک ہے، اس میں وہ جائز ہے. لیکن رشک بھی ہمیں کن معاملوں میں کرنے کا کہا گیا ہے ویسے تو؟ لیکن افسوس کہ ہم تو دنیا کی چیزوں میں کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں اس کی گاڑی، اس کا گھر، اس کا بنگلہ، اس کے کپڑے، اس کے یہ. لیکن ہمیں تو رشک آ گیا تھا کہ اگر کوئی اچھا قرآن پڑھے، کوئی دین کے معاملے میں آپ سے زیادہ ہو، تو آپ اس کو دیکھ کے رشک کریں اور کہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اتنا علم والا بنا دے یا مجھے بھی ایسا بنا دے. تو ہمیں تو ویسے کہا گیا کہ اس معاملے میں رشک کیا جائے. لیکن بہرحال اگر کسی اور معاملے میں بھی آپ کے دل میں یہ خیال پیدا ہوتا ہے
تو آپ کر سکتے ہیں دعا، لیکن بشرطے کہ آپ اس کے لیے پہلے برکت کی دعا کریں اور پھر کہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی دے دے۔ اور دیکھیں اس دونوں لفظوں کو سمجھ لیں، حسدہ جو تھا وہ فعل تھا، اس کا مطلب ہے اس نے حسد کیا۔ جب اس میں آیا اذا حسد تو وہ ہو گیا جب وہ حسد کرے، یعنی کرے گا بھی لگا سکتے ہیں ساتھ یا کرے، ٹھیک ہے یہ چیز۔ اور حسد ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ ساتھ والوں سے ہی ہوتا ہے نا، موچی موچی سے ہی حسد کرے گا، ٹیچر ٹیچر سے ہی کرے گا، اسٹوڈنٹ اسٹوڈنٹ سے ہی کرے گا۔ اب حسد کرنے کا والا کیا ہوتا ہے کہ ہم یہی کوشش کرتے ہیں کہ اگلے اگلے کا کام نام خراب ہو جائے، بس میری بلے بلے ہو جائے۔ اور اس لیے ہمیں بس دعا کرنی چاہیے، اور ہمیشہ دیکھیں جیسے اب مڈ کوئز ہوا ہے، کئی دفعہ یہ بھی ہوتا ہے ذہن میں خیال آ جاتا ہے اپنے کسی کلاس فیلو کے لیے بھی کہ اس کے تو دیکھو نمبر ہے، اس کی تو پوزیشن بنی ہے، میرے نہیں آئے، تو اس طرح کا کبھی ذہن میں خیال آئے بھی، آ سکتا ہے، یہ ہم نہیں کہتے آئے ہی نہ، ایسا نہیں ہوتا، ہم کوئی فرشتے تھوڑی ہیں، آ سکتا ہے خیال، لیکن یہ کہ اس خیال کو آپ پازیٹیو لے سکتے ہیں، آپ فوراً اسے کہیں کہ چلے اللہ تعالیٰ اس کو برکت دے، اس کو اور ترقی دے، اور اللہ تعالیٰ تو مجھے بھی اتنی ہمت اور توفیق دے کہ میں بھی اس لسٹ میں آ سکوں، میں بھی اوپر جا سکوں۔ تو یہ کوشش اور یہ دعا ہم کر سکتے ہیں، اور آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جب ہم کسی کے لیے دعا کرتے ہیں نا، خاص کر غائبانہ، تو ایک فرشتہ ہمارے پاس کھڑا ہوتا ہے جو پھر آگے سے آمین کہتا ہے اور کہتا ہے کہ اس کو بھی ملے۔ تو سوچا کتنا اچھا فارمولا ہے نا، کہ ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے، ہم ایویں حسد کر کر کے اپنی جان کو جلاتے رہتے ہیں، ایویں اگلے کو تو کوئی کیا فرق پڑنا، ہم خود ہی پاگلوں کی طرح حسد کر کر کے اپنے ہی اندر بل کھاتے رہتے ہیں پیٹ، اور پھر وہ مسئلے مسائل اور سوچیں اور پتہ نہیں کہ غصہ چڑھاتے رہتے ہیں۔ حالانکہ اگر ہمیں کوئی چیز لگی اچھی تو ہم دعا دے دیں اس کو، بلکہ اس دعا دینے کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمیں بھی وہ مل جائے گی، کیونکہ پاس ہی تو فرشتہ آمین کہہ دے گا۔ تو یہ ساری چیزیں اصل میں ضرورت ہے کہ ہم ہر وقت کنیکٹ رہیں نا اللہ سے۔ ہمیں جب ہم بھول جاتے ہیں نا، اللہ کے ذکر سے دور ہو جاتے ہیں، تو پھر یہ چیزیں ہمیں پتہ نہیں چلتی، یاد نہیں آتی۔ تو ضرورت ہے کہ ہم ان چیزوں سے کنیکٹ رہیں، قرآن سے کنیکٹ رہیں۔ تو اسی طرح سے اب کریں۔ اب یہ دیکھیں اس صورت میں ہم نے کیا کیا، سب سے پہلے ہم نے اوور آل ہر شر سے پناہ مانگی، پھر ہم نے اسپیشل 3 چیزوں سے مانگی، غاسق یعنی اندھیرا، جادو اور پھر حسد، ٹھیک ہے، یہ تینوں چیزیں اصل میں اس حد تک خطرناک ہیں کیونکہ یہ ان سین ہے، ہمیں نظر نہیں آتی، ہمیں نہیں پتہ چلتا کہ یہ مطلب کس حد تک ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں اور کہاں کہاں موجود ہیں، کیونکہ ہمیں نہیں پتہ ساتھ والا کوئی ہم سے حسد کر رہا نہیں کر رہا، اسی طرح جادو کس نے کیا یا اندھیرے میں کیا کیا ہم پہ اٹیک ہو سکتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اللہ کو نظر آ رہی ہوتی ہیں، اس سے بہتر ہے ہم اللہ ہی کی پناہ میں آ جائیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بارے میں وہی دوبارہ سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ہر فرض نماز کے بعد پڑھتے تھے، اور مغرب اور فجر کے بعد 3 دفعہ، اس کو اپنا روٹین بنائیں، کیونکہ یہ ایک فارمولہ ہے حفاظت میں آنے کا، تاکہ ہم نقصان سے بچ سکیں، ٹھیک ہے۔ اس آیت کو بھی آخری آپ پڑھ لیں، اور قرآن کو، اچھا، سورت کا خلاصہ یہ بہت امپورٹنٹ سلائیڈ ہے، جس طرح سورہ فاتحہ کا خلاصہ تھا وہ بھی ماشاءاللہ سب کا ویسے صحیح تھا سوال، کہ ہدایت کی دعا تھی نا، اور اس میں کیا ہے سورہ فلق کا خلاصہ، یہ آپ نے یاد کرنا ہے، تمام شرور سے بچنے کا فارمولہ، بالخصوص اندھیرا، جادو اور حسد۔ تو یہ ہمیں یاد ہونا چاہیے، کتنا خوبصورت ہے نا قرآن کا سیٹنگ اللہ تعالیٰ نے بنائی، کہ جو پہلی صورت ہے وہ بھی دعا تھی، وہ بھی اس میں ہم ہدایت کی دعا مانگ رہے تھے اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنے کے بعد، حمد اور تسبیح، اور اس کے بعد دعا مانگی، اللہ تعالیٰ نے پورا قرآن ہمیں دے دیا ہدایت کے لیے، لیکن اینڈ پہ پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا کہ تم لوگ جو نا بہت مطلب کمزور ہو شیطان کے اور یا ان چیزوں کے چکر میں نہ پھنس جانا، تو آجو میری پناہ میں۔ اینڈ میں پھر اللہ تعالیٰ نے دعا سکھا دی۔ اصل میں سورہ فلق اور سورہ ناس بھی دعا ہے، حفاظت کی دعائیں بھی ہیں یہ نا، اسے ہم ایسے بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ اللہ کی پناہ میں واپس آنے کا دوبارہ سے اللہ تعالیٰ اینڈ پہ پھر دعا یا صورتوں سے اس کا اینڈ ہوتا ہے۔ تو الحمدللہ یہ ہمارا ہو گیا پہلا پورشن مکمل، جو کہ اچھا خاصا ٹائم لیا ہم نے اس کو۔ جی بسم اللہ کرتے ہیں اپنے گرامر پورشن میں 12B، جس میں آج ہم نے فعل مضارع پڑھنا ہے، بہت انٹرسٹنگ ہے یہ بھی، جیسے ہم نے پہلے فعل ماضی پڑھے تھے۔ اس کو ہم شروع کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس میں سب سے پہلے TPI کرنے ہیں، ذرا اس وقت سے آپ لوگ مجھے سنے جا رہے ہیں، تب ذرا ہل لیں، ایکٹیو ہو جائے، کیونکہ اب آپ نے پارٹیسپیٹ بھی کرنا ہے ساتھ ساتھ۔ تو سب لوگ کریں TPI، سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے اور مل کر کیجئے۔ اچھا یہ ورڈ سنیے پہ بھی ذرا آج غور کریں، آج ہم نے جو اینڈ پہ پوائنٹ پڑھنا ہے وہ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے، کہ پہلے سننے کا ذکر آتا ہے پھر دیکھنے کا، تو اس کو بھی نوٹ کریں، اس ترتیب کو بھی انشاءاللہ اینڈ پہ بات کریں گے۔ اچھا یہ وہی سلائیڈ ہماری گرامر میں جو ہم پڑھتے تھے کہ 3 طرح کے لفظ ہوتے ہیں عربی میں، یا وہ اسم ہوتے ہیں، یا وہ فعل، یا وہ حرف۔ اچھا اسم کیا ہوتا ہے؟ کسی بھی چیز کا نام، کسی صفت کا نام، یعنی کوئی نام ہوتا ہے، اور اس میں یہ بھی ضمائر بھی ہم نے کہا تھا سارے اسم ہوتے ہیں، اسم اشارے بھی سارے اسم ہوتے ہیں جو ابھی تک ہم پڑھ چکے ہیں،
اس کے علاوہ ہم نے 2 ورڈ اور پڑھے تھے حروف میں، ما اور اندا، ما اور اندا، یہ بھی اسم تھے۔ اسم کی جو نارمل ورڈز کی نشانی ہوتی ہے، جیسے کسی کا نام جب لکھنا ہو تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ الف لام لگا ہوتا ہے اس کے شروع میں، یا پھر اینڈ پہ تنوین ہوتی ہے۔ جمع کی صورت میں واو نون، یا نون، یا الف تا، یہ اس کی اکثر شکلیں ہوتی ہیں، جیسے مسلمات، مسلمون، مسلمین، تو یہ ہوتا ہے نا اس کی شکلیں۔ اچھا، فعل جو ہوتا ہے اس میں کسی کام کرنے یا ہونے کا ذکر ہوتا ہے زمانے کے حساب سے، جیسے ہم نے پڑھے تھے فاتحہ، جعل، نصر، یہ سارے فعل تھے جس میں پتہ چلتا تھا کہ اس نے کوئی کام کیا، جیسے اس نے مدد کی، اس نے کھولا، اس نے یہ کیا، اس طرح کے لفظ ہوتے ہیں۔ حرف کیا ہوتا ہے؟ حرف ایک سنگل لیٹر، 2 لیٹر یا 3 لیٹر کوئی بھی ایسا ورڈ ہوتا ہے جس کا اکیلا تو کوئی میننگ نہیں ہوتا، مطلب ایسا اکیلے سے تو بات سمجھ نہیں آتی، بلکہ وہ جملوں کو ملانے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ وہ اسم اور فعل کو آپس میں ملاتا ہے، جملے بناتا ہے، نہ وہ اسم ہوتا ہے نہ وہ فعل ہوتا ہے۔ یہ اس کی حرف کی تھی، جیسے ان، من، لی، بی، فی، الا، علا، یہ سارے ہم نے حرف پڑھے تھے۔ یہ دیکھیں گے ہم نے ٹیبل شروع میں پڑھے تھے جب ہم نے اسم کے ساتھ ضمائر کو ملایا، جیسے ربہ، ربہم، ربک، ربی، ربکم، ربنا۔ پھر ہم نے اس کے بعد حروف کو بھی ملایا ضمائر سے، یہ ان جو تھا یہ حرف تھا، تو ان کے ساتھ بھی ضمائر ملائے اور ہم نے اس کی سائڈز کور کی، ان ہو، ان ہم، ان کا، انی، ان کم اور اننا، ٹھیک ہے، اس طرح کر کے۔ اب ہم پڑھیں گے آگے افعال، ان کی جو ہم ڈیٹیل پڑھ رہے تھے، اس کا یہ تھا نا، بتایا تھا آپ کو کہ فعل جو ہوتے ہیں نارملی 3 لیٹرز ہوتے ہیں، 3 لیٹرز کا ورڈز بنتے ہیں جن پہ زبر یا زیر لگا کے تو وہ ایک کام کا نام بنتا ہے، کام بنتا ہے۔ کیسے؟ جیسے کہ 3 لیٹر لیا، فعلنا، فاتح، ناصر، ضرب، ایسے۔ اب اس میں زمانے کتنے ہوتے ہیں؟ زمانے ہوتے ہیں 2۔ اردو میں تو 3 ہوتے ہیں نا، ماضی، حال اور مستقبل، لیکن عربی میں 2 زمانے ہوتے ہیں صرف، فعل ماضی ہوتا ہے اور فعل مضارع ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ مضارع میں جو ہے یہ پریزنٹ بھی شامل ہے اور فیوچر بھی شامل ہے۔ تو اب ہم نے شروع، اور فعل امر جو ہوتا ہے نا، ہوتا ہے اس کا تو پریزنٹ ہی زمانہ ہے، لیکن یہ حکمیہ ہوتا ہے کسی کو آرڈر کرنے کے لیے یا ریکویسٹ کرنے کے لیے، اس کو ہم بعد میں پڑھیں گے۔ فی الحال ہم فعل مضارع پہ چلتے ہیں۔ ماضی ایک دفعہ آپ نے ویسے آج پریکٹس کر لی ہے، ماضی ہم نے اس طرح کا بنایا تھا نا، ہم نے کہا تھا اس کی جو ساری چینجنگز ہوتی ہیں وہ اس کی ٹیل پہ ہوتی ہیں، دم پہ، ٹھیک ہے۔ جیسے اگر پہلا لفظ تو سمپل ہوتا ہے فعل، اس کا مطلب ہوتا ہے اس نے کیا، پھر اس کے ساتھ واو الف لگا دیتے ہیں تو بن جاتا ہے فعلوا، ان سب نے کیا، پھر اس کے ساتھ تا لگا دیتے ہیں، فعلتا، تم نے کیا، فعلتو، میں نے کیا، فعلتم، تم سب نے کیا، فعلنا، ہم سب نے کیا۔ اور اس کی بول چال ایسی تھی کہ اگر سائڈ سے پوچھا ہے کہ اس نے کیا، کیا اس نے کیا، آپ نے کہا جی اس نے کیا، کیا ان سب نے کیا، جی ان سب نے کیا، کیا تم نے کیا، جی میں نے کیا، کیا تم سب نے کیا، جی جی ہم سب نے کیا۔ تو ایسے ہم اس کی آمنے سامنے اشارے بدل لیتے تھے، سائڈ پہ نہیں بدلتے تھے، یہی کام ہم نے مضارع میں بھی کرنا ہے، سیم اسی طرح۔ اچھا، یہ جو اس نے کیا، اب اس نے کیا کیا، ہم ساتھ کچھ بھی لگا سکتے ہیں، اس نے اچھا کیا، برا کیا، کچھ بھی لگا دیں۔ آپ نے اگر فرض کریں اچھا لگانا ہے تو آپ لکھ دیں خیرن۔ اب یہ وہ چونکہ آبجیکٹ کے طور پہ لگانا ہے تو زبر والا لگائیں گے، ٹھیک ہے، پیش والا نہیں، پیش والا ہمیشہ ایز اے سبجیکٹ آتا ہے، آبجیکٹ نہیں آتا، تو آبجیکٹ جب لگانا ہو تو پھر زبر والا لگاتے ہیں۔ تو ہم نے یہاں کہا حل فعل خیرن، کیا اس نے اچھا کام کیا، تو آپ کہیں گے جی اس نے اچھا کام کیا۔ نام اگر جی کہنا ہے تو نام، اور اگر نہیں کہنا ہے تو پھر کیا لگائیں گے ماضی میں؟ نہیں کے لیے کیا لگائیں گے؟ ماں ماں، ماں، ماں لگائیں گے۔ ماں اچھا ماں، ایک اور بات، کوشچن جو ایگزام میں کچھ لوگ پریشان ہو رہے تھے کہ دارابا والا جو ٹیبل ہے وہ تو ہم نے ماں کے ساتھ پڑھا ہے، ماں دارابا، ماں دارب تم، تو وہاں پہ انہوں نے جی ہاں میں جواب پوچھا تھا کوئز میں، تو یہ ضروری نہیں ہے، یہ تو ہم صرف آپ کو یہاں پریکٹس کرانے کے لیے نام کبھی بتا دیتے ہیں، کبھی ماں بتا دیتے ہیں کہ کبھی یس کبھی نو، لیکن آپ تو اس میں یس بھی لگا سکتے ہیں، نو بھی لگا سکتے ہیں، ڈپینڈس کے سوال میں کیا پوچھا ہے۔ اگر سوال میں اس نے پوچھا ہے یس لگائیں تو آپ یس لگا دیں، اگر اس نے پوچھا نو لگا دیں تو آپ نو لگا دیں، اگر اس نے کچھ بھی نہیں پوچھا تو پھر آپ اپنی مرضی سے لگا دیں، جو آپ کو نظر آئے، یس نظر آئے، نو نظر آئے، جو مرضی لگا دیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے نا، یہ تو صرف پریکٹس کے لیے ہے، تو اس کو ذہن میں رکھیں۔ اس کے بعد آپ دیکھیں، اب آ جائیں مضارع پہ۔ مضارع کی شکل اس طرح ہوتی ہے کہ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ جس طرح ماضی کی چینجنگز اینڈ پہ ہوتی ہے نا، ٹیل پہ، مضارع کی جو چینجنگز ہوتی ہیں لفظ وہی ہوتا ہے فعل، جیسے فعلا، ایک لفظ لیا فعلا، اس نے کیا، اب جو چینجنگز ہم نے کرنی ہے وہ اس کے ہم نے ہیڈ پہ کرنی ہے، ہیڈ پہ، ٹھیک ہے، اس کے ہیڈ پہ، اور وہ ہیڈ پہ جب چینجنگ کریں گے یہاں سے ہی ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ فعل مضارع ہے، یہ فیوچر اور پریزنٹ والا ہے، اور دوسرا یہ کہ اس کے میننگ میں پریزنٹ بھی ہوتا ہے، کام کر رہا بھی ہو سکتا ہے اور کروں گا
दोनों मतलब आते हैं इसके। यहाँ पे एक मतलब लिखा हुआ है मैं करता हूँ, वो करता है, वो सब करते हैं, लेकिन इसके साथ एक और भी आ सकता था। वो सिर्फ इसलिए कि लंबा हो जाएगा बहुत, अदरवाइज इसके साथ हमें ये भी लिखना चाहिए कि वो करेगा। ठीक है, वो करेगा, वो सब करेंगे, ये भी आ सकता है। करता है या करेगा दोनों आ सकते हैं। अगर आपके फर्ज करें क्विज में या होमवर्क में गा गा करके लिखा हो ना करेगा, तो वो भी बिल्कुल सही होगा, उसको आप गलत नहीं करेंगे। अच्छा, अब इसकी ये है कि इसकी चेंजिंग्स इस तरह होती हैं। ये आपको वो प्लेन की मिसाल दी थी, प्लेन की ना। यहाँ पे देखें, ये यहाँ से प्लेन जब जा रहा होता है ना, टेक ऑफ कर जाता है, तो उसकी हमें दुम नजर आती है। यही वजह है कि माजी में फिर हमने जो कुछ भी किया उसकी दुम के ऊपर किया। मुजारे में ये होता है कि मुजारे में ऐसे जैसे फ्यूचर है ना, अभी काम हो रहा है या होगा, आने वाला है। तो गाड़ी जैसे आ रही हो, स्टेशन पे ट्रेन आ रही हो या जहाज अभी आ रहा हो, तो वो हमें उसकी हेड नजर आता है ना, उसकी टेल तो नजर नहीं आती। तो हम उसके हेड पे लगाए, ये आप सिर्फ निशानी बताई है ये याद रखने के लिए कि आपने उस पे क्या कहाँ पे लगानी है चेंजिंग्स। तो वो चेंजिंग सारी उसकी ना हेड पे नजर आएंगी, तो उससे आप पहचान लेंगे कुरान में कि ये फेल मुजारे इस्तेमाल हुआ है या फेल माजी इस्तेमाल हुआ है। सिर्फ उसकी चेंजिंग से, उस लफ्ज के हेड या टेल से आप पता चला लेंगे। ठीक है, एक तो ये निशानी हो गई। अब उसमें चेंजिंग्स होती किस किस्म की हैं, उसमें आप बड़ा एक सिंपल रूल है, वो ये याद रखें कि जब हमने है वही मुखातिब, दो इधर दो इधर दो इस साइड पे, वही 6 लोगों की मुजक्कर की बात हो रही है, अभी मोनस को नहीं छेड़ा हमने। और इसमें आपने ये याद रखना है कि जब साइड वालों की बात करनी है ना, तो या लगाना है शुरू में। ठीक है, या चाहे आप समझ लें कि इधर कोई यासिर है, यासिर बैठा हुआ है, तो हमने या लगाना है। ठीक है, जब सामने वालों की बात करनी है तो ता लगाना है। कोई भी आप समझ लें, कोई तौफीक है वहां पे सामने ना, जैसे डॉक्टर साहब इस तरह मिसाल देते हैं, यासिर इधर है, तौफीक इधर है, तो या से याद रखें यासिर, और तौफीक से ता याद रखें कि सामने वाली जब चीजें करनी है तुम और तुम सब, तो ता लगाना है। और जब अपनी बात करनी है ना, अकेले की बात करनी है, तो अना, अना का हमजा लगा देना है। मैं, अना, मैं, उसका हमजा। और जब हम के लिए बात करनी है, तो नहनु का नून लगा देना है। ठीक है, आ और ना, तो उससे ये शो होगा कि ये मेरी और हमारी बात हो रही है। तो ये देखें, अब हमने क्या किया, उसके शुरू में फ़ाला के शुरू में लगा दिया या जबर। और बाकी जाहिर, ये अपने लिए अकेले के लिए और वाहिद के लिए भी जरा दोबारा बता दें। अपने अकेले लिए हमजा, ठीक है, हमजा ये, और सबके लिए नून। ठीक है, ये आपको नजर आ रहा है जो शेडेड, अभी मैं आपको बताती हूँ ना, फिर आपके, अभी तो प्रैक्टिस शुरू करनी है हमने। अच्छा, अब ये देखें जब साइड वाला, अच्छा एक और बात, पहले हम इशारे कर रहे थे इस तरह, माजी के मैंने जितने इशारे किए थे ना, इस वाली साइड, यानी कि अपने समझे चेस्ट लेवल पे किए थे ऐसे, फाला फालू फालता फालतू फालतू। अब मैं जब मुजारे के इशारे करूंगी ना, तो मेरा हाथ ऐसे ऊपर चला जाएगा, यहाँ पे मेरी आंख या माथे के इशारे पे, आप ये यानी आई लेवल पे समझ लें। अब मेरा हाथ, इससे ये मेरे इशारों से पता चलेगा कि मैं फ्यूचर की बात कर रही हूँ, एक बात। ठीक है, दूसरा ये कि आवाज पहले थी फाला नॉर्मल साउंड, अब मैं थोड़ी सी लाउड करूंगी, फाला यफअलु। ठीक है, थोड़ा सा लाउड, जरा सिर्फ ये कि अलग पहचान हो जाए और मजा आए इशारे करने में। फाला यफअलु, अब इसको देखें या लगाना है शुरू में, तो फा को मिलाया या से, यफ, हमजा पे आइन पे वही वाला हमजा, और एंड वाले पे हमेशा पेश लगा देते हैं यफअलु। यानी ये असल में हमने खुद नहीं बनाए हुए, जुबान तो आपको पता है अरबी जुबान पहले से बनी हुई है, तो वहां मुजारे में हमेशा इसी तरह इस्तेमाल होता है ना। तो हमें उस लफ्ज की बस हमने उसकी डिजाइनिंग को देख के एक रूल बना दिया आपकी आसानी के लिए कि इस तरह आप इसको याद कर लें, अदरवाइज ये वर्ड्स तो सारे पहले ही बने हुए हैं। तो बस आपने इसको एक दफा इसकी जब याद कर ली ना, इसकी जो आवाज है, फिर आप नहीं भूलेंगे। बस वो 2-3 दफा आपको पढ़ना पड़ेगा। यफालू, यफालू, आप लोग माइक बंद रखें, लेकिन आप लोग बोलें सारे, जब तक आप नहीं बोलेंगे मुंह पे नहीं चढ़ेगा। ठीक है, फाला माजी पहला, उसी के ऊपर यफालू, यफालू, वो करता है या करेगा, यफालू। अच्छा, इसके साथ अब जमा बनानी है, तो जमा का बड़ा मजे का रूल है कि या तो लगा रहने देना है, यफालू, और साथ उसके वाव नून का इजाफा कर देना है, वाव नून, जैसे हम करते थे मुस्लिम से मुस्लिमून। ये वाला थोड़ा आसान है और इसम से मिलता जुलता है, ये हालांकि अफाल है। ठीक है, ये अफाल है, लेकिन वाव नून इसकी जमा में, या वाली में जमा में आएगा। तो आपने देखें, यफालू वो करता है, यफालूना वो सब करते हैं या करेंगे, दोनों आ सकता है। यफालू, यफालूना, 2-3 दफा पढ़ें, यफालू, यफालूना, यफालू,
यफअलूना, ठीक है। और अब सामने आ जाए, तुम करते हो। तो तुम के लिए मैंने कहा था सामने आपने ता को समझना है, ता। वैसे तो माजी में भी ता ही लगाया था, पर वो एंड पे लगाया था। अब जरा ये कि शुरू में लगाएंगे। वो हमने फालता कहा था यहाँ पे नीचे, फालता तुमने किया। यहाँ हम ऊपर करके कह देंगे तफालू, तुम करते हो, तफालू, ठीक है। लाम पे पेश, लास्ट वाले पे, वो सबके ऊपर आएगी जो सिंगल होंगे। यहाँ देखिए यफालू की ही साउंड से तफालू बनेगा, यफालू की ही साउंड से तफालू बना। इसी तरह अफालू, इसी तरह नफालू। ये साउंड वही पहले वाले, चाबी अगर याद हो जाएगी ना पहला लफ्ज, तो सारे वो आराम से बन जाएंगे। तो यफालू की तरह ही तफालू, तुम करते हो, तफालू, तुम करते हो। बोलें 3 दफा, तफालू, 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 ठीक है। अब अपनी तरफ आ जाएं, जो हमारी एक रूटीन है टेबल की, कि पहले उधर फिर अपनी तरफ। तो अब हमने हमजा लगाना है अपना, आना वाला। तो अफआलू, वही कंस्ट्रक्शन यफालू, यफालू वाली, अफआलू, अफआलू, ठीक है। अफआलू मैं करता हूँ। अच्छा, अब जमा पे आ जाएं, जो तुम सब करते हो। तो पहले हम माजी में तुम लगाते थे लास्ट पे, तुम सब के लिए। अब हमने क्या करना है, वही जो हमने तफालू बनाया था ना सिंगुलर, उसके साथ वाव नून लगा देंगे, जमा बन जाएगी आराम से। तफालू के साथ तफालूना, जैसे पहले यफालू के साथ यफालूना, ऐसे तफालू के साथ तफालूना। तो अब ये देखें, तफालूना, तुम सब करते हो। और अपनी तरफ अब आ जाएंगे। तो अब यहाँ आपने लिखना है नफालू, अब यहाँ पे नफालूना नहीं लिखना। ये एक थोड़ा सा डिफरेंस है, कि या की जमा में भी वाव नून, ता की जमा में भी वाव नून, लेकिन अपनी जो जमा थी ना अपनी, उसमें वाव नून नहीं लगाया। वो क्यों? अब हमें नहीं पता क्यों, अरबों ने ऐसे ही बनाया था। लेकिन एक जो हमने इसका हिंट याद रखी है, कि अपने आप को में ना भूले, वो ये है कि इसके शुरू में चूंकि नून है, लिहाजा हम इसके एंड पे नून नहीं लगाएंगे। बस हमने वो याद रखने के लिए कि ये रीजन बना ली है, कि जी शुरू में नून है तो एंड पे नून अब नहीं लगाना। बहरहाल करना आपने ऐसे ही है। मैं आपको दोबारा इस टेबल पे ये देखें, नफालूना नहीं कहना, नफालूना नहीं कहना, बल्कि नफालू, जैसे यफालू था ना, सेम उसी शक्ल का नफालू, सेम यफालू की शक्ल का तफालू, सेम उसी शक्ल का अफालू। सिर्फ चेंजिंग कहाँ पे हुई, या, ता, आ और ना की, ठीक है। और ये जो दो जमा के थे, ये तो वैसे ही आसान थे, यफालू से यफालूना और तफालू से तफालूना। तो है ना इजी, मजे का। अब आप 2-3 दफा पढ़ेंगे इंशाल्लाह याद हो जाएगा। ये देखें, यफालू वो करता है, यफालूना वो सब करते हैं, तफालू तुम करते हो, अफालू मैं करता हूँ, तफालूना तुम सब करते हो, नफालू हम करते हैं। अब कोई कराएगा इसको? किसी को थोड़ा सा याद हुआ? कौन प्रैक्टिस करना चाहेगा? जी सिस्टर वकार निसा, माशाल्लाह, सबसे पहले आपका हैंड रेज हुआ है, करवाएं। यफअलु वो करता है, यफअलूना वो सब करते हैं, तफअलु आप करते हो, अफअलु मैं करता हूँ, तफअलु तफअलूना आप सब करते हैं, नफअलु हम सब करते हैं। वेरी गुड जी सिस्टर फरहाना, करवाएं आप भी। यफालू वो करता है, यफालूना वो सब करते हैं, तफालू आप करते हैं, अफालू मैं करता हूँ, तफालूना आप सब करते हैं, नफालू हम सब करते हैं। बिल्कुल हम सब करते हैं। आपने इसको ना बार बार पढ़ना, बेशक बगैर तर्जुमे के पढ़ें, ताकि आपकी स्पीड बने। यफालू यफालूना, तफालू अफालू, तफालूना नफालू, ऐसे करके करेंगे तो इंशाल्लाह आपको याद रहेगा। और दूसरा वही बात जो पहले भी थी, मैं हमेशा आपको कहती थी कि इनकी वाहिद जमा बिल्कुल उसी स्टाइल से जैसे पहले थी। कैसे? कि यफालू की जमा यफालूना, ठीक है, ये इसकी प्लस हो गई। और तफालू की जमा इधर है, नीचे जंप करना है, ये इसकी प्लस हो गई, ठीक है। तफालू की सेम वाव, वाव नून का इजाफा किया, कुछ भी नहीं और किया। और अफालू की जमा नफालू है। ओए होए माउस, अच्छा ये ठीक है, अफालू की जमा, ठीक है, इस स्पीड पे। नहीं आप भी इंशाल्लाह रिजवाना करेंगी इस स्पीड में। ये शुरू में तो हम भी ऐसे ही करते थे ना, अब जब हम बड़ा बड़ा आ रहे हैं तो आप भी इंशाल्लाह इस स्पीड में आ जाएंगी। तो इसकी जमा अफालू की जमा नफालू, ठीक है। ये आपने इनकी जमा, अलबत्ता ये जो तरतीब यहाँ पे लिखी होती है ना, ये बोलचाल वाली होती है। जब सवाल जवाब करते हैं ना, तो यफालू का जवाब यफालू में, यफालूना का यफालूना, तफालू का अफालू में, और अफालू का तफा, ये आपस में रोटेट हो जाते हैं सवाल जवाब की सूरत में। और जब यहाँ पे भी तफालूना का पूछेंगे तो कहेगा तुम सब करते हो, हाँ जी हम सब करते हैं। तो ये दोनों आपस में रोटेट हो जाते हैं। ये सिर्फ बोलचाल के लिए, लेकिन अदरवाइज वाहिद जमा देखें तो तफालू की ये वाली है, तफालू तफालूना, अफालू नफा, यानी कि यफालू यफालूना, तफालू तफालूना,
अफालू और नफालू, ठीक है, ये इनकी तरतीब होती है जो इनकी वाहिद जमा की होती है। तो बस अभी इसी प्रैक्टिस से अब इंशाल्लाह हम इसका पहला सेट भी करेंगे आज। फाला फातहा और जाला का, फाला का हमने कर लिया है, जाला का हम इसी तरह बना लेंगे। जाला का क्या बन सकता है, जैसे फाला से यफालू बना है, कोई बताए जरा, कोई कर सकता है इसको, जाला से क्या बनेगा? यजअलु, वेरी गुड, यजआलू। अच्छा, फतहा से क्या बनेगा? यफ्तहु, यफ्ताहु। वेरी गुड, यफ्ता हूँ। सेम उसी पैटर्न पे आपने, जबरदस्त। अगर आप लोग खुद बना रहे हैं तो फिर तो बड़ी बात है। तो बस अब ये मुझे जरा सिस्टर आयशा कमल, आप जरा इसका रिप्लाई करें, मैं सवाल जब फटाफट पूछती हूँ, आगे चलते हैं। हल यफालू, क्या वो करता है? नाम यफालू। हल यफालू जी ना? हाँ, वो करते। नाम यफालूना। अच्छा, नाम यफालू ना बोलते वक्त आपने इशारा बदला, जी, ज्यादा उंगलियां की। लेकिन साइड चेंज की। हाँ, उसी राइट साइड पे 4 उंगलियां की है ना। हाँ, राइट पे, साइड नहीं चेंज होगी क्योंकि वो उधर है, वो उधर ही है। अच्छा, हाँ अब जी। सामने आ जाए, हल तफालू, क्या तुम करते हो? फ- नाम अफालू। हाँ, नाम अफालू, जी मैं करता हूँ। हल तफालू ना? नाम नफालू। नाम नफालू, वेरी गुड जी, हम सब करते हैं। अब आपने जब बदलना था तो आपने इशारा बदला। अच्छा, ये एक टेबल जस्ट आपकी इंफॉर्मेशन के लिए, हम वैसे जुबानी तो आपको बताते रहते हैं कि जब हम ये इशारे कर रहे होते हैं, चाहे माजी के हों मुजारे के हों, असल में उसके काम, उसके अंदर काम करने वाला छुपा होता है ना। जब मैं आपसे कहती हूँ फाला, तो इसका मतलब उसने किया, इट मीन्स इसमें हुआ छुपा हुआ है। ठीक है, हुआ इसके अंदर ही है, काम करने वाला। इसी तरह फालू, जब माजी का किया था तो हम उसके अंदर ही था, हम फा। इसी तरह फालता के अंदर अंता छुपा हुआ था, फालतू के अंदर आना छुपा हुआ था, फालतुम के अंदर अंतुम छुपा हुआ था, और फालना के अंदर नहनु छुपा हुआ था। सेम इसी तरह अगर हम मुजारे के लेते हैं यफालू, तो यफालू के अंदर हुआ छुपा हुआ है। इसी तरह यफालूना के अंदर हम छुपा हुआ है, क्यों? क्योंकि उन सब ने किया। तफालू के अंदर अंता छुपा हुआ है क्योंकि तुमने काम किया। अ, अफालू के अंदर आना छुपा हुआ है क्योंकि मैंने काम किया। वो हमें उस लफ्ज से ही पता चल जाता है कि मैंने किया, आना आना उसके अंदर ही होता है। और इसी तरह तफालूना के अंदर अंतुम होता है, और नफालू के अंदर नाहनु अंदर ही होता है उसके। लेकिन अगर हम साथ भी लगा दें तो फर्क कोई नहीं पड़ता, सिर्फ इतना होता है जरा तकीदन हो जाता है। जैसे फर्ज करें अकेला फाला लिखा है तो भी इसका मतलब है उसने किया। अगर मैं लिख दूं हुआ, हुआ फाला, हुआ फाला, तो इसका होगा होगा यही कि उसने किया, बस ये होगा जरा बात पे जोर हो जाएगा। मतलब हम कहेंगे उसी ने किया, मतलब उसने नहीं किया बल्कि उसी ने किया, बस वही है जो करने वाला है। इसी तरह हम फालू, उन्होंने ही किया। इसी तरह अंता फालता, तुमने ही किया। अना फालतू, मैंने ही किया। अंतम फालतुम, तुम सबने ही किया। नाहनु फालना, हम सबने किया। यानी कि अलग भी ना भी लिखें तो भी बात पूरी हो जाती है, लिख लें तो भी बात पूरी होती है, बस थोड़ा सा ताकीद जोर लग जाता है। और कोई मजीद ना, हुआ या फालू, मुजारे में भी यही है। हुआ या फालू का मतलब कि उसने ही किया, वो नहीं, वही करता है या करेगा। हम या फालूना, वो ही सब करते हैं या करेंगे, बस इस तरह जरा जोर आ जाता है और इसका कोई मसला नहीं है। अदरवाइज ये चीज ऐसे ही है। माजी अब देख लें एक दफा, माजी इस तरह था, फाला फालू फालता फालतू फालतुम फालना, उसी से हमने बना लिया या फालू ना तब फालू, अब फालू तब फालू ना फालू। ठीक है, आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है इस स्लाइड की ना, बहुत ज्यादा। अच्छा, अब आ जाए पहले सेट पे, फाला तुमने कर लिया, अब दूसरा लफ्ज ले लें, जाला। तो कितना कितना आसान है, जैसे पहले फाला के साथ जीम बदल, फाला में जीम डाला, जाला बन गया था। अब हम क्या करेंगे, यफालू के अंदर बस जीम डाल देंगे। देखें, स्टार्ट वाली जो हमने कहा है ना, हेड पे चेंजिंग्स है, वो वैसी की वैसी रहेंगी। उन्होंने नहीं कहीं भी जाना, चाहे फेल कोई भी आ जाए, कोई सा भी आ जाए, यानी इसके अलावा भी कोई सा दुनिया का फेल आ जाए, मुजारे की वो चेंजिंग्स नहीं बदलनी कभी भी। और ना ही इनकी जमा का वाव नून बदलना है, बस क्या होना है, लफ्ज बीच में से बदलते जाएंगे। अब हमने फाला की जगह जाला लगा दिया, तो वो देखें टेबल इस तरह हो जाएगा, ये शक्ल आ जाएगी। अब क्या हो जाएगा, जाला उसकी माजी की चाबी थी पहली, तो यहां से हम मुजारे की चाबी बना ली। यजअलू, यजअलू, यजअलूना वो बनाता है, वो सब बनाते हैं। तजअलू तुम बनाते हो, अजअलू मैं बनाता हूँ, तजअलूना तुम सब बनाते हो, नजअलू हम सब बनाते हैं। जी सिस्टर सूफिया, आप करवाएं। सूफिया अपना माइक। यजअलु, यजअलूना, तजअलु, अजअलु, नजअलु। जी, सिस्टर सबा कामरान आप। यजअलु, यजअलूना, तजअलु, अजअलु, तजअलूना, नजअलु। ठीक है, सबा अब आप कराएं, माइक अनम्यूट करें सबा। मैम ठीक है।
जी जी सबा कामरान। अस्सलाम वालेकुम। यजअलु यजअलूना तजअलु अजअलु तसअलूना नजअलु। ठीक है, सुमेरा अख्तर आप भी करा दें एक दफा। मैंने नहीं करवाया, वो किसी यजअलु और ने करा। यजअलूना तजअलु अजअलु और तजअलूना नजअलु। ठीक है, कौन कह रहा था मैंने कराना है? मैम मैंने नहीं करवाया था, वो कोई और करवा रहा था, आपने कहा था ना सब आप अच्छा करवाएं। मुझे लगा आवाज ही नहीं, अच्छा चले सबा आप करा दें एक तो दफा। वो किसी और ने करवाए तो फिर मैं चुप हो गई थी इसी के काम अच्छा में। अच्छा। चले आप करवा दें। बिस्मिल्लाह। यजअलु वो बनाता है, यजअलूना वो सब बनाते हैं, तजअलु आप बनाते हो, अजअलु मैं बनाता हूँ, तजअलूना आप सब बनाते हो, नजअलु हम सब बनाते हैं। ठीक है, अच्छा मुझे बताएं नाज आलू की वाहिद क्या होगी? अजअलु आज आलू, ठीक है। और तज आलूना के टुकड़े कितने होंगे? ता और जाल, जाल ता नहीं, इसकी तो नहीं होते ना फेल के तो, हाँ चलें, फेल के शुक्र बता टुकड़े नहीं होते। दिया। फेल के टुकड़े नहीं करने, चाहे वो माजी की लाइन थी या चाहे अब मुजारे की लाइन है। अफाल के टुकड़े हरगिज नहीं करने, ये पूरा पूरा एक लफ्ज है। चाहे आपको इसमें से वाव नून अलग नजर आ रहा है या जो भी नजर आ रहा है, वो अब उसके साथ जुड़ गया है, अब उस लफ्ज का हिस्सा बन गया। अफाल के टुकड़े नहीं करते, बस इस लफ्ज को याद रखें, अफाल के टुकड़े नहीं करते। अच्छा अब मुझे एक और बात बताएं जी कि अभी यहाँ पे जैसे हम पढ़ रहे थे शुरू में इसम मुस्लिम से मुस्लिमूना, मुस्लिमीना, तो सिस्टर जमाना कह रही है आउजू। हाँ अब आउजू याद आया, आउजू कहाँ से पढ़ा था वो जो हम पढ़ रहे थे आज, कुल आउजू भी रब्बिन। तो वो ये वाली, वो ये जगह थी आउजू की। ठीक है, फेल दूसरा है, मैं बना। फेल दूसरा है, लेकिन आउजू जैसे अजआलू, सेम वही कंस्ट्रक्शन समझ आ गई ना अब आपको? बस उसमें फेल हम्म काम दूसरा था। इसी तरह अशहदु, मैं गवाही देता हूँ, आउजू मैं पनाह मांगता हूँ, अंसुरु मैं मदद चाहता हूं। मतलब इस तरह आप कुछ भी लगा सकते हैं, कोई फेल। तो वो ये वाली जगह थी उसकी, मैं पनाह मांगता हूँ या मैं पनाह में आता हूँ। और इसके टुकड़े नहीं थे, आउजू के भी मैंने आपको कब कहा था कि टुकड़े करें, कोई नहीं करने। पूरे अफाल के तो कभी भी टुकड़े नहीं करने। अच्छा एक बात अब जो मैं पूछने लगी थी, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, उसमें अक्सर लोग गलत कर जाते हैं। एक ये कि जैसे अब हम पहले पढ़ रहे थे कि मुस्लिम से मुस्लिमूना, काफिर से काफिरूना, तो अब मुझे बताएं कि तजालूना और यजालूना भी तो उसी तरह का बन गया। यहाँ पे तो वाव नून है, और अभी मैंने आपसे कहा था कि इसम की निशानी ये होती है कि उसके एंड पे वाव नून होता है। तो क्या फिर इसको हम इसम इसम कहें या फेल कहें, क्या कहें इसको हम? ये दो लफ्ज। बाजी फेल। ये बाजी फेल ही होगा ये, क्योंकि इसमें काम का होना, वर्ब है इसमें काम हाँ अब ये हो रहा बताइए, है तो फेल, लेकिन ये चीज अक्सर लोगों को परेशान कर देती है कि इसमें भी तो वाव नून है। चलो यहाँ पे तो टेबल के अंदर था ना, आपको नजर आ रहा है। अगर कोई क्विज में अचानक से आ जाए, अब आपका एक सवाल भी आएगा यदखुलूना, तो लोगों ने पूछा होगा कि अफाल और इसम अलग अलग करें, तो वहां पे आ जाएगा यदखुलूना। अब आप मुझे बताएं, आप उसे क्या समझेंगे, फेल समझेंगे? क्योंकि हमने एक तरफ वो भी तो पढ़ा है, काफिर होना, मुस्लिम होना, सालेह होना, वो भी तो पढ़ा था। मिस इनके है। शुरू ये में तो मेरा या और ता लगा हुआ है इसलिए। वेरी गुड, आयशा बोल रही है ना? हम्म, जबरदस्त। जी आई तो आयशा, ये आपने निशानी आज के बाद याद रखनी है कि जिन भी वाव नून के साथ शुरू में या ता लगा हुआ है, ता, वो जो है वो हम्म, फेल है। उस पे जरूर रुक के सोचें कि वो लाजमी फेल है, क्योंकि अमूमन 100% नहीं, लेकिन अमूमन कोई भी इसम जो है वो या और ता से नहीं शुरू होता नॉर्मली। अगर कोई आया पढ़ने पढ़ते हम उसको देख लेंगे, कोई एक आध शायद आ भी जाए, लेकिन नॉर्मली या और ता जो है सिर्फ ये मुजारे की निशानी है, फेल मुजारे की। तो इससे इसम बनेगा नहीं ना। नॉर्मल काफिर होना, काफ से शुरू हो गया, मुस्लिम होना मीम से शुरू हो गया। ये जो ता और या से शुरू होंगे ना लफ्ज, इनको आप आराम से रुक के सोचें कि ये अफाल लग रहे हैं, ठीक है? फिर उस पर जरा तहकीक कर लीजिए उसके मीनिंग पे या इधर उधर, तो फिर बात की फौरन उसको आंखें बंद करके उसके वाव नून की वजह से उसको इसम मत बोल दीजिएगा, ठीक है? ये चूंकि आपने जितने भी टेबल पढ़ने हैं ना, जितने भी अफाल के, उसमें ये चीज हमेशा रहनी है, वाव नून तो वो ता से होती होगी और यहाँ पे वाव नून या से होती होगी। तो इसको आपने कभी भी इसम नहीं कहना, ये फेल है, ठीक है? ये खास यजलूना, यजलूना और तजालूना ये दोनों अफाल हैं, अफाल। अच्छा ये हो गए। अब इसकी भी इसी तरह बोलचाल है, इसमें उन्होंने कहा है कि आप ना नफी में जवाब दें। और एक और बात, अब जो एक अहम चीज आपने नोट करनी है कि जब हमने मुजारे में नफी करना है, मुजारे में तो हमने ला लगाना है। माइक बंद करें हारिस, मेरे ख्याल शोर आ रहा है आपकी तरफ से।
جب ہم نے ماضی میں نفی کی تھی تو ما لگایا تھا، اب جب ہم مضارع میں نفی کریں گے تو لا لگائیں گے، لا۔ یہ بس اب آپ نے ایک امپورٹنٹ چیز یاد رکھنی ہے، جب یہاں پہ انکار کرنا ہے تو لا لگانا ہے، جب ماضی میں انکار کیا تھا تو ماں لگایا تھا۔ ماضی سے آپ ایسے سمجھ لیں ماضی کا ماں اور اس کے ساتھ ماں یاد رکھنے کے لیے، اور اب یہ مضارع میں ماں نہیں ہے تو لا آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو حل یا جالو، مجھے جواب دیں مومنہ، مومنہ تھا، آپ رپلائی کریں، حل یا جالو، لا يجعل حل یا جالون، لا يجعلون حل تجالو، کیا تم بناتے ہو؟ لا أجعل لا اجالو، نہیں میں نہیں بناتا۔ حل تجعلون، لا نجعل لا نجالو، ویری گڈ، ٹھیک ہے۔ اب اسی طرح دیکھیں ہوم ورک میں آپ تیسرا اس سیٹ کا تیسرا ہم نے 3 پڑھنے تھے نا، فتح جعل اور نصرہ، نہیں نہیں سوری، فتح جعل اور کیا تھا، فعلا۔ فعلا، فعلا تو پہلے ہی پڑھ لیا تھا نا، ہاں فعلا۔ اچھا جی، فتح آ گیا، اب فتح کا مطلب ہے اس نے کھولا، اب یہاں پہ ہے یفتح، وہ کھولتا ہے یا کھولے گا، دونوں مطلب آ سکتے ہیں، گا کے ساتھ بھی آ سکتا ہے۔ یفتح وہ کھولے گا، یفتحونا وہ سب کھولیں گے، تفتح تم کھولو گے، افتح میں کھولوں گا، تفتحونا تم سب کھولو گے، نفتح ہم سب کھولیں گے، کچھ بھی آ سکتا ہے۔ ماہا انم، آپ کروائیں اس کی ایک دفعہ پریکٹس۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یفتح وہ کھولتا ہے، یفتحون وہ سب کھولتے ہیں، تفتح آپ کھولتے ہیں، افتح میں کھولتا ہوں، تفتحون آپ سب کھولتے ہیں، نفتح ہم سب کھولتے ہیں۔ ہم سب کھولتے ہیں، بالکل صحیح ہے، بس اب آپ نے اس کو نا پریکٹس کرنی ہے، ماضی اور مضارع کو مکس نہیں کر دینا، وہ الگ تھے وہ یہاں پہ، اور اشارے ضرور کرنے ہیں آپ نے، جیسے اس کے دیکھیں فتح اوکے فتح فتحت فتحت فتحتم فتحنا، یفتح یفتحون تفتح افتح تفتحون نفتح، ایسے آپ ان کی منہ پہ بار بار پڑھیں گے تو منہ پہ چڑھ جائے گا ٹیبل، اور ایک دفعہ پھر یہ آپ کی پریکٹس ہو اوکے جائے گی نا انشاءاللہ اچھی، تو پھر آسانی ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اب میں آپ سے اگلی کلاس میں یہ سن بھی لوں گی، یہ جو آپ نے آج پڑھے ہیں، پھر آگے سے ہم ریویژن بھی ہو جائے گی ایک دفعہ آپ کی گرامر کی، تو اور پکا ہو جائے گا۔ اگلی کلاس میں ہم نے پھر اس کا دوسرا سیٹ کرنا ہے، کل والی کلاس میں انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ تو چلیں ہماری کلاس بھی اب ختم ہے، اور یہ آخری پوائنٹ سن کے تو اس کو کلوز کرتے ہیں، اور آج کا جو 5واں پوائنٹ تھا اس ہوم ورک کا وہ یہ تھا کہ کان کا استعمال۔ اللہ تعالیٰ نے جب بھی انسان کی تخلیق کا ذکر کیا ہے تو سماعت کا ذکر پہلے کیا ہے، جیسے کہ قرآن کی ایک آیت ہے وَجَعَلَ لَكُمْ سَمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، تو دیکھیں سماعت کا ذکر پہلے آیا ہے نا۔ اسی طرح میں آپ کو ٹی پی آئی کی مشق کرا رہی تھی، تو سب سے پہلے سننے کا ذکر تھا، سنیے دیکھیے بولیے، تو سننا جو ہے نا وہ زیادہ ضروری، کیوں آپ نے ایک سنا ہوگا کہ کوئی حافظ صاحب جو ہیں وہ اندھے ہیں، اب بہت سے ایسی مثالیں ہمیں اپنے ارد گرد مل جاتی ہیں کہ کوئی ایسے قاری صاحب یا حافظ صاحب ہوتے ہیں جو اندھے ہوتے ہیں، لیکن وہ حفظ کیا ہوتا ہے انہوں نے، یا وہ بڑے بڑے عالم دین بنے ہوتے ہیں صرف سن سن کے، حالانکہ ان کی آنکھیں بھی نہیں ہوتی، اس کا مطلب آنکھوں کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے پر کانوں کے بغیر گزارا نہیں۔ اب کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ آپ نے سنا ہو کہ ایک بندہ سن نہیں سکتا لیکن دیکھ سکتا ہے، لیکن وہ پھر بھی کوئی بن جائے حافظ بن جائے قاری، نہیں بنتا، نارملی اس طرح نہیں سننے میں آتا۔ یہی وجہ ہے کہ ہم لوگ اگر تصویریں نہ بھی دیکھ رہے ہوں، جسٹ ریکارڈنگ آڈیو لگاتی ہے تو ہم کام سن کے سمجھ لیتے ہیں چیز کو، لیکن اس کی نسبت اگر ٹی وی چل رہا ہو بغیر آواز کے تو آپ کو نہیں پتا چل رہا ہوتا سین میں آگے کیا باتیں چل رہی ہیں ان کی نا۔ تو کان جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور اس کو ہم استعمال اچھے طریقے، اب ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی میوزک سننے سے کچھ نہیں ہوتا یا اس سے کیا فرق پڑتا ہے اگر میں نے کچھ سن لیا، بھائی سننے سے ہی تو فرق پڑتا ہے، جو آپ اپنے اندر ان پٹ ڈالتے ہیں وہی تو آؤٹ پٹ نکلتی ہے، آپ کے برین وہی سوچتا ہے، آپ کی جو منہ سے وہی نکلتا ہے جو آپ کانوں کو دیتے ہیں۔ تو کانوں کا استعمال جو ہے نا، اور پھر وہ جو ہم نے ایک واقعہ بھی پڑھا تھا کہ ایک لڑکی کی جب موت کے وقت کلمہ تو نہیں نکلا پر گانا نکل آیا، کیونکہ وہ گانے گنگناتی تھی تو گانے ہی نکلے اینڈ پہ۔ لہٰذا یہ چیز بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے کانوں کا بہترین استعمال کریں، اور ضروری ہے کہ ہم اس سے قرآن سنیں، قرآن کو اپنی، جیسے اب مثال ہے، اب آپ لوگ خواتین ہیں، کچھ اکثر ظاہر ہے گھریلو خواتین ہیں تو ٹائم نہیں ملتا، مجھے بھی خود جب لیکچر تیار کرنا ہوتا ہے تو سارا دن تو میں نہیں اس کے ساتھ بیٹھ سکتی نا، مجھے گھر میں کھانا بھی پکانا ہے، سب کچھ کرنا ہے، بلکہ کلاس سے پہلے پہلے سب کچھ کرنا ہے تاکہ مجھے بعد میں کوئی تنگ نہ کرے۔ تو میں کیا کرتی ہوں پھر کچن میں لگا لیتی ہوں ساتھ لیکچر، اور اس ساتھ ساتھ کام کرتی رہتی ہوں، ساتھ سنتی رہتی ہوں، مجھے سارے 2-3 جگہوں سے سن کے تیاری کر کے، اور پھر اس کے بعد یا اپنا بھی کوئی اگر پڑھنا ہے، کچھ لیکچر سننا ہے کوئی بھی، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ لگا لیں پاس اور اپنا کام کرتے رہیں۔ اب یہ جو آپ نے آج کلاس لی ہے تو ضروری تو نہیں کلاس لے لی کام ختم، کم از کم ہفتے میں ایک دفعہ اس کلاس کو دوبارہ بھی سنا کریں تاکہ آپ کا جو لیسن ہے وہ پکا ہو جائے۔ تو اس لیے اپنے کانوں کو بھی استعمال کریں، اور یہ جو ہماری ہے QC's کی ریکارڈنگ
یہ ڈاکٹر صاحب کی جو ہے نا پورا کورس 1-2 گھنٹوں کی آڈیو میں بھی اویلیبل ہے، تو وہ آپ ان کی ویب سائٹ پہ بھی چیک کر کے وہاں سے کر سکتے ہیں اس کو. کبھی آپ جیسے بندہ سفر پہ جا رہا ہو گاڑی میں لگا لے، کچھ اس طرح کام کے دوران جو بھی، تو آپ آرام سے کہیں ویٹنگ ایریا میں بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ ہیڈ فون لگا کے تو سن سکتے ہیں، اپنے کانوں کا بہترین استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ ساری بات تھی اس میں، اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارا آج یہ لیسن نمبر 12 بھی پورا ہو گیا، اور ہم پہنچ گئے 31,638 ورڈز کے اوپر. کس کی مدد سے؟ صرف 144 لفظوں کی مدد سے، الحمدللہ. اور بس اب آپ نے اس کو اچھا سا ریوائز کرنا ہے، کیونکہ آج آپ نے نیا پڑھا ہے. فعل مضارع جتنا اچھا ریوائز کیا ہوگا، کل پھر چونکہ سیکنڈ اور آ جائیں گے ٹیبل، تو وہ پھر نا بہت زیادہ ہو جائیں گے، اس لیے بہتر ہے ان کو ساتھ ساتھ نا اچھا سا ریوائز کرتے جائیں، ٹھیک ہے نا. تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کی یہاں بیٹھ کے قرآن کلاس کو لینا قبول کرے، ہمارے گھر کے ہر مسئلے جائز خواہشات کو پورا کرے، ہر مسئلوں کو ختم کرے، بیماروں کو شفا دے، جس کی جو بھی ہے حاجات اللہ تعالیٰ اس کو پوری کرے، ہمارے علم میں بہت اضافہ فرمائے، ہم سب کو مل جل کے قرآن پڑھنے والا بنائے، اور ہمیں قیامت والے دن اہل القرآن میں شامل کرے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو اسی طرح پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.